बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा। मैं हूं आपकी मेज़बान महविश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। खूबसूरत ठंडी सुबह का आगाज़ हो चुका होगा। जनाब, हमेशा हम कहते हैं कि अगर आप अपनी ज़िंदगी खूबसूरत देखना चाहते हैं कि जब आप सुबह आँख खोलें तो एक खूबसूरत सी ज़िंदगी आपका इंतज़ार कर रही हो, तो उसके लिए हमें हमारी रूटीन वैसी करनी होगी। जो मैं हमेशा कहती भी हूँ कि जब हम सुबह उठते हैं सबसे पहले तो हमें अल्लाह पाक का शुक्र अदा करना है। ज़िक्र इलाही से, कलाम इलाही से, नमाज से, कुरान पाक की तिलावत से हमने दिन का आगाज़ करना है। जब इतनी खूबसूरती से दिन का आगाज़ होगा तो यकीन जाने हम जो बात करते हैं ना कि अजीब सी एंजाइटी है, डिप्रेशन है, वक्त में जो है वो बरकत नहीं है, रिस्क में बरकत नहीं हो रही, रिश्तों में वो प्यार मोहब्बत खलूस नहीं मिल रहा, वो कैसे मिलेगा जब हमारी रूटीन इतनी तल्ख हो गई है। जब हमारी रूटीन में वो पॉजिटिविटी नहीं है तो ज़िंदगी में पॉजिटिविटी कैसे आ सकती है। तो आपने रूटीन अपनी चेंज करने की कोशिश करनी है। हमेशा आपको पता है कि हम बहुत ही खूबसूरत मौज़ूआत लेकर आते हैं जिस पे हम डिस्कशन करते हैं, और वक्त की ज़रूरत ऐसे टॉपिक, और यकीनन ये क्रेडिट जाता है हमारी टीम को, हमारे प्रोड्यूसर को, जो वक्त के अकॉर्डिंग देखते हैं कि हम मुआशरे में इस वक्त क्या हलचल है, हमें किस पे बात करने की ज़रूरत है। और आज जब हम आजकल देखते हैं हालात हाज़रा में, जब हम देखते हैं तो हमें बहुत सारे तल्खियों का सामना करना पड़ता है। कहा जाता है कि अगर आपने किसी कौम को कामयाब करना है, उसकी हेल्थ एजुकेशन पे आप फोकस करना शुरू कर ले, उसको अपनी तरजीहात में शामिल कर ले, तो वो कौम, वो मुआशरा यकीनन कामयाब हो जाता है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि कोई मुआशरा, कोई कौम तरक्की याफ्ता ना हो, तो आप इन्हीं दोनों चीज़ों को टारगेट कीजिए, उसकी हेल्थ और एजुकेशन। और अनफॉर्चुनेटली जब हम मुल्क पाकिस्तान के हालात देखते हैं, हेल्थ और एजुकेशन का बजट देखते हैं, तो वो ज़्यादा करने की बजाय, इंक्रीज़ करने की बजाय उसे कम से कम किया जा रहा है। तो कैसे फिर हम ये तस्लीम करें, या कैसे हम तवक्को लगाएं कि हमारा जो तालीमी निज़ाम है वो बेहतर हो सकता है। यही आज हमारा टॉपिक होगा कि जब हम हमारे निज़ाम तालीम को देखते हैं, उसकी तबाहकारियों को देखते हैं, तो यकीनी तौर पे जो इंसानी अक्ल है वो दंग रह जाती है, हैरान और परेशान है कि लोग कहाँ से कहाँ तक पहुँच गए, और हम अभी भी अपने निज़ाम तालीम को बेहतर करने के लिए इसके जो मसाइल हैं, जो मुश्किलात हैं, उनको आइडेंटिफाई करने में लगे हुए हैं कि हमारे निज़ाम तालीम में क्या खामियाँ हैं, किस तरह से उनको हम दूर कर सकते हैं, पॉलिसी मेकर्स की क्या जिम्मेदारी है। खुद सोचे फिर हम दुनिया का मुकाबला कैसे करेंगे, ये बहुत बड़ा सवाल है। इसी पे आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि आया ये जो निज़ाम तालीम में बहुत सारी तबाहकारियाँ देखने को मिल रही हैं, इसको रोका जा सकता है, क्या पॉसिबल है? डेफिनेटली पॉसिबल है अगर हम हमारी तरजीहात में इसको शामिल कर लें। तो बहुत सारे सवालात हैं, मेरे माइंड में भी हैं, आप भी यकीनन सोच रहे होंगे। तो कोशिश करेंगे कि आज उन तमाम सवालात के जवाबात हम हमारे मेहमान से जान चुके, जो हमें ज्वाइन कर चुके हैं। इनका जो एक एजुकेशन का एक टाइम पीरियड है, उस पर भी हम पर्सनली बात करेंगे, जानेंगे, क्योंकि हर दौर में एजुकेशन को लेके कुछ डिफरेंट चीज़ें होती हैं। जब हम मुल्क पाकिस्तान में कोई तालीम हासिल करता है, उसके कुछ टर्म्स डिफरेंट होती है। जब कहीं वो बाहर के ममालिक में जाके एजुकेशन हासिल करते हैं, तो वहाँ की पॉलिसी कुछ मुख्तलिफ होती है। तो हमारी ये गेस्ट यकीनन बाहर से तालीम हासिल करके आए हुए हैं, तो वहाँ की क्या सिचुएशन है, क्या टर्म्स हैं, क्या हिकमत अमली, क्या पॉलिसीज़ हैं एजुकेशन को लेके, क्या उनकी ये तरजीहात में है, या आज जब हम हमारे मुल्क को देखते हैं तो जैसे बहुत सारे सवालात खड़े हो जाते हैं। तो हम इनसे जानेंगे। वाइस चांसलर भी आप हैं माशाल्लाह से, प्रोफेसर डॉक्टर महमूद हसन साहब हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम जी। बहुत शुक्रिया प्रोफेसर साहब, वक्त दिया आपने। प्रोफेसर साहब, जैसे अभी मैंने जिक्र किया कि जब हम हमारे मुल्क पाकिस्तान के तालीमी इदारों का हाल देखते हैं तो चीज़ें हमारे सामने ही हैं, लेकिन हम जो सुनते हैं और जो आप देख कर आए, जब आप वेस्ट में आपने तालीम हासिल की, तो चीज़ें डिफरेंट होती हैं सुनने में, और वहाँ जाके प्रैक्टिकली देखने में काफ़ी चीज़ें डिफरेंट होती हैं। तो सबसे पहले तो हम आपकी जो तालीम की एक जर्नी है उस हवाले से जानना चाहेंगे। थैंक यू वेरी मच, प्रोग्राम में इनवाइट करने का शुक्रिया। सबसे पहले तो ये मैं बताता चलूँ कि मेरा ताल्लुक डिस्ट्रिक्ट विहाड़ी पंजाब से है, और बाई बर्थ मैं हैदराबाद से हूँ, और विहाड़ी से ही अर्ली एजुकेशन एक गांव से, एक उसका नाम कंडूर है, अजीब सा लफ्ज़ है, वहाँ से मैंने इब्तिदाई तालीम एक मकतब स्कूल से हासिल की। सही। और इसके बाद शहर वाले साहब जो थे उनको चाहते थे कि हम शहर में रहें और तालीम हासिल करें, फिर विहाड़ी शहर में शिफ्टिंग हुई। और जो इंटरमीडिएट तक जो तालीम है वो मैंने विहाड़ी से ही
हासिल की। ग्रेट। ग्रेजुएशन मेरी ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी मुल्तान से और मास्टर डिग्री भी वहीं से ही है। और मास्टर डिग्री के दौरान मुझे यानी कंपटीशन के एग्ज़ाम देने का मौका मिला और मैं रेवेन्यू ऑफिसर बना। ओके। और तकरीबन 9 साल मेरी सर्विस जो है बतौर रेवेन्यू ऑफिसर की है। उसके बाद ताल्लुक़ मेरा एक ऐसे घराने से था कि जो इल्म की इश्तियाक रखते थे। उसमें मेरे नाना मलिक खुदा बख्श मरहूम, जिन्होंने मेरी परवरिश भी की, और उन्हीं से ही ये इंस्पिरेशन तालीम को जारी रखना ज़बरदस्त ये रहा। और उनकी ये ख्वाहिश थी कि मैं यूनिवर्सिटी की तालीम हासिल करूं और यूनिवर्सिटी में ही जाऊं। अच्छा। तो यूं एक इंस्पिरेशन मिलती रही Great. जो किसी न किसी सूरत में जारी रही। और कुदरती बात है कि माहौल भी कुछ ऐसा मिला Exactly. कि जो जिनके साथ ताल्लुक़ और रिश्ते थे वो यूनिवर्सिटी एजुकेशन यूनिवर्सिटी में एजुकेशन दे रहे थे। तो इस तरह फिर आला तालीम के लिए मैंने जो एमफिल जो है मेरा वो जीसी यूनिवर्सिटी फैसलाबाद से, फिर उसके बाद मैं यूके चला गया। वहाँ पर मेरे एक मामू हैं, उनको भी ये शौक़ था कि मैं यूनिवर्सिटी की तरफ आऊँ। अच्छा, तो यूके का जो एक्सपीरियंस था ये एक यूँ समझे कि आइस ब्रेकिंग एक था मेरे लिए। तो यूँ एक वापसी पर जब मैं आया तो यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर से मैंने अपनी बतौर टीचर लेक्चरर के तौर पर आगाज़ किया। ओके। और उस दौरान ही मैंने फिर पीएचडी के लिए मैं मलेशिया चला गया। तो यूं एक डाइवर्स एक्सपीरियंस यूके और मलेशिया का। क्या बात है। अच्छा, माशाल्लाह आपको एक एनवायरनमेंट भी ऐसा मिला ना, फिर लोग ऐसे आपके साथ कनेक्ट थे कि आपकी वो जर्नी और ज़्यादा इंटरेस्टिंग होती चली गई। यानी कि लोगों का फिर सपोर्ट, फिर फैमिली की भी सपोर्ट, फिर एक इंस्पिरेशन ऐसी कि आप चाहते थे कि भाई मेरे बड़े बुजुर्ग चाहते हैं, मैं डेफिनेटली इसको आगे लेके चलना है। अब हम यहाँ ये जानना चाहेंगे, आप माशाल्लाह आप मलेशिया से आपने डिग्री हासिल की, पीएचडी की, तो आया वहाँ का जब आप तालीमी इन्वायरमेंट देखते हैं और अब जब आप अपने मुल्क पाकिस्तान का देखते हैं, डिफरेंस क्या फील होता है? इसमें सबसे पहला डिफरेंस तो ये है कि एजुकेशन की वैल्यू का। क्योंकि ये जो इंसान की तरजीहात होती हैं ना, ये असल में किसी भी कौम के अंदर अगर उसकी तरजीह ये है कि मैंने अमीर बनना है तो फिर एजुकेशन एक सेकेंडरी जो है वो पर्पस के तौर पर सामने आती है। उसकी फर्स्ट प्रायोरिटी में नहीं आती। यस। तो उसने फिर एजुकेशन को भी अपनी बिजनेस के लिहाज से देखना है। ये तरजीह जो है ना, ये इंसान की तय करती है कि उसने एजुकेशन को वैल्यू कैसे देनी मुआशरे के अंदर। तो वहाँ पर ये डिफरेंस बड़ा वाज़ेह है। इवन कि यूरोप में भी, चूँकि मैं यूके में रहा, तो एजुकेशन को वो बतौर बिजनेस या अपनी जो है जॉब हासिल करने का एक सोर्स नहीं समझते, बल्कि एजुकेशन को वो एजुकेशन जिसे कहते हैं ना ह्यूमन कैपिटल तैयार करना, इसके लिए वो उनकी तरजीह ये होती है कि ह्यूमन कैपिटल जो है वो किसी तरीके से मैक्सिमाइज हो। यहाँ पर ह्यूमन कैपिटल चूँकि मैक्सिमाइज नहीं हो रहा, जिसकी वजह से जो रॉन्ग डायरेक्शन ऑफ जो थिंकिंग है, तरजीहात की जो है, वो किसी और तरफ मुआशरे को लेकर जा रही है। हम यहाँ पे बिजनेस हमने बना रखा है तालीम को, एजुकेशन को, ऑलमोस्ट ये उसी तरफ जा रहे हैं। एग्जैक्टली। टॉपिक की तरफ आते हैं, क्योंकि टॉपिक भी हमारा उसमें हम वही आइडेंटिफाई करेंगे कि हमारे कौन से इश्यूज कहाँ पे आ रहे हैं। तो आया जो हम तालीम में बेहतरी लाने के जो हम वादे करते हैं, हम हमारे पॉलिसी मेकर्स को देखें, हम हमारे प्राइवेट सेक्टर्स को देखें, हम बड़ी बड़ी बातें करते हैं। जैसे अगर हुकूमत ने इक़्तिदार में आना तो अपना एक मंशूर पेश करते हैं और बड़े बड़े नारे लग रहे होते हैं, लेकिन वो इलेक्शन के बाद सारे धरे के धरे रह जाते हैं। इसी तरह जब हम निज़ाम तालीम में देखते हैं कि बेहतरी लाने के लिए वो बड़ी बड़ी बातें कर रहे होते हैं, पॉलिसी बना रहे होते हैं, पेपर साइन हो रहे होते हैं, लेकिन जब हम प्रैक्टिकल देखते हैं तो उसमें हमें कोई रिज़ल्ट नज़र नहीं आता। क्यों? मैं ना पढ़ रहा था
سید محمد جو ملیشیا کے ایک فلاسفر ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ دا پرپس آف ایجوکیشن از ٹو برنگ ہائی مورل ان ہیومن بینگ، کہ اس کے بغیر جو ہے نا، اگر ایجوکیشن کو ہم اگر ایجوکیشن سمجھتے ہیں تو وہ ایجوکیشن نہیں ہے. اور اس کے علاوہ اگر یعنی میں یہ علامہ اقبال کا ایک شعر ہے کہ منفعت ایک ہے اس قوم کی، نقصان بھی ایک، ایک ہی سب کا نبی، دین بھی قرآن بھی ایک، یس، حرم پاک بھی اللہ بھی قرآن بھی ہے، کیا بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمان بھی ہے. اصل میں یہ جو لفظ ایک ایک کا بار بار جو ذکر آیا ہے، اصل میں یہ وہ چیز ہے یکسوئی جسے ہم کہتے ہیں. یہ چیز جو ہے بہت زیادہ کمی ہے قوم کے اندر. اگر ہم یہ چیز پیدا نہیں کر سکتے، یعنی ہم اگر اچھے انسان نہیں بنا سکتے نا، تو اگر ہم لاکھ دعویٰ کرتے رہیں تو اٹ از جسٹ لائک بیٹنگ ان دی ایئر، کہ جیسے ہم ہوا میں کوئی تیر چلا رہے ہیں. تو دعوے یقیناً ہونے بھی چاہیے، اچھی بات ہے، لیکن اس سے پہلے کا جو مرحلہ ہے انسان بنانے کا، انسان، بالکل ایسے، یہ اس چیز کی نہ ہمارے معاشرے میں یا پالیسی میں یا اسکولوں میں، کالجز میں، یونیورسٹیز میں اس چیز کی کمی رہی کہ جب تک آپ انسان بنائیں گے نہیں، اچھے انسان، یعنی بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ انسانوں کی انڈسٹری نہیں بنائیں گے تو ہم یہ جو انڈسٹریل ریولوشن ہے اس سے افادہ حاصل نہیں کر سکتے. تو ڈاکٹر صاحب کیا آپ نے سمجھتے ہیں کہ پھر اس وقت جو ہمارا نظام تعلیم ہے وہ جو اس طرح کے تجربات کیے جا رہے ہوتے ہیں اس کی زد میں ہے کہ جو آتا ہے وہ اپنے نظریے کو سامنے رکھ دیتا ہے، وہ اپنی پالیسی پہ کام کرنا شروع کر دیتا ہے، پہلے والے کو سٹاپ کر دیتا ہے، یہ ایکسپیریمنٹ چل رہا ہے؟ ہاں، اصل میں ایکچولی ہم ایک کمپٹیشن کے دور میں داخل ہو گئے. یس، کمپٹیشن ہونا بھی چاہیے، اس میں کوئی بری بات تو نہیں ہے، بالکل ایک ہیلدی کمپٹیشن اچھی چیز ہے. لیکن کمپٹیشن جو ہے جو ہمارے ہاں اصل میں جو چیز پیدا ہو چکی ہے یہ ایک دوسرے کو شکست دینے کا. اصل میں ہم یہ نہیں سوچتے کہ جو ہم کسی کو شکست دینے کی خاطر اگر ترقی کرنی ہے تو وہ ترقی نہیں، سب کو ساتھ لے کے چلنا، سب کو ساتھ لے کر چلنا چاہیے. اصل میں کمپٹیشن یہ ہونا چاہیے کہ ہم معاشرے کو مل کر ساتھ لے جانے کے قابل ہو جائیں اور انہیں ایک ایسی ڈیسٹینیشن کی طرف لے کر جائیں جہاں پر سب اپنے آپ کو ویلیو کریں کہ ہماری بھی ریسپیکٹ تھی ہوئی ہے، یا لوگ چاہتے ہیں کہ ہم بھی ان کے ساتھ چلیں. تو ہمارے معاشرے میں یہ چیز جو ہے نا، کمپٹیشن جو ہے وہ اس طرح کا نہیں. کمپٹیشن جو ہے وہ ایک ایسے ہی ہے کہ اس طرح کا کمپٹیشن جو ہے اس کا سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ لوگوں کے اندر حسد اور دشمنی کے جذبات پروان چڑھتے ہیں. ویری ٹرو. ہم بات کرتے ہیں نا کہ یہ ہمارے اس وقت جو نظام تعلیم ہے اس سے لوگوں میں یا احساس کمتری آ رہا ہے یا احساس برتری آ رہا ہے. اب گروپس یہ جو ہم کہتے ہیں نا کہ ایون کہ عام معاشرے کی اگر ہم بات کریں، اگر پالیسی میکر سے ذرا نیچے آ جائیں گراؤنڈ لیول پہ، تو ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ ہمارا بچہ اچھے اسکول میں تعلیم حاصل کرے اور میرا بچہ دوسرے بچوں سے زیادہ اچھی تعلیم حاصل کرے. میرا بچہ آگے چلا جائے، وہ اس کے بچے پیچھے رہیں. اور یا پھر اگر وہ اچھی پوزیشن لے لیتا ہے تو اس کا بار بار بتانا کہ دیکھو میرا بچہ جو ہے فلاں بچے کو اس نے شکست دے دی. تو ہم اس طرح کے جملوں سے ایک چلو ہم اچھے بچے تو پیدا کر رہے ہیں، اچھی تعلیم تو دے رہے ہیں، لیکن دوسری طرف ہم بچوں کے اندر نفرت پیدا کر رہے ہیں. بالکل ایسے ان کو احساس کمتری کا شکار کر رہے ہیں. تو پھر والدین بھی، ان کے درمیان بھی کمپٹیشن ہو جاتا ہے. تعلیم کا وہ جو ایک بنیادی مقصد ہونا چاہیے تھا وہ ہم اچیو نہیں کر پا رہے. کیپٹل بنانا وہ مقصد جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. تو پھر اس طرح کی تعلیم جو ہے
وہ بہت اچھا بزنس مین تو پیدا کر سکتے ہیں, ہاں, وہ پیس آف پیپر ڈگری لے لی, جسٹ پیس آف بہت پیپر. اچھے ڈاکٹر تو پیدا کر سکتے ہیں, ہاں, بہت اچھے انجینئر تو پیدا ہو سکتے ہیں, لیکن بہت اچھے انسان انسان ان کی کمی ہے. پیدا نہیں ہو سکتے. ایگزیکٹلی. ڈاکٹر صاحب ایک اور چیز, جب ہم ہمارے گورنمنٹ سیکٹر کو دیکھتے ہیں, گورنمنٹ ٹیچرز کو دیکھتے ہیں, تو ان کا کہنا یہ ہے کہ رزلٹ اچھے اس لیے بھی نہیں آ رہے کیونکہ حکومتی سطح پہ یا حکومتی جو ادارے ہیں ان میں ٹیچرز کو وہ سہولیات نہیں دی جا رہی. تو کیا یہ حقیقت ہے یا بس ایک ایکسکیوز ہے؟ میں نے مجھے ایک امجد اسلام امجد کا شعر یاد آ رہا ہے جی, کہ دیمک پیڑ کو لگ جائے یا آدم ذات کو غم, ہائے ہائے, دونوں ہی کو امجد میں نے بچتے دیکھا کم. ہائے ہائے. تو بات یہ ہے کہ یہ جو پرائیویٹ اور گورنمنٹ کے ٹیچرز کا یہ جو سلسلہ ہے, جی, یہ ایک ایسی نہج میں داخل ہو چکا ہے ہائے ہائے, کہ جہاں پر افسوس ہم کر سکتے ہیں. ایگزیکٹلی. ڈاکٹر صاحب بریک لینی ہے, بریک کے بعد اس سوال کا ان ڈیٹیل ہم جواب جانتے ہیں کہ گورنمنٹ اداروں میں پڑھانے والے ٹیچر خود تو چاہتے ہیں کہ ان کا بچہ پرائیویٹ اسکول میں پڑھے, اچھی تعلیم حاصل کرے, لیکن وہ جس اسکول میں خود پڑھا رہا ہے یا بہت سارے بچوں کے اس نے کردار سازی کرنی ہے, وہاں پر ایکسکیوزز کیوں سامنے آ جاتے ہیں. اس میں مزید ان ڈیٹیل جانتے ہیں اپنے مہمان سے, لیکن اس بریک کے بعد ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا ہمارا ٹاپک پہلا جس پر ہم ڈسکشن کریں تعلیم. آپ کو پتہ ہے کہ سچ سویرا میں تعلیم پہ بہت زیادہ ڈسکشن کی جاتی ہے, کوشش کی جاتی ہے کہ ان تمام تر ایشوز کو ہم ہائی لائٹ کریں. آیا کسی تک تو ہمارے اس شو کے تھرو آواز پہنچے گی کہ ہمیں ہمارے نظام تعلیم کو بہتری کی طرف لانا ہے, جو اس میں مسئلے مسائل ہیں انہیں حل کرنا ہے, اپنی ترجیحات میں اس کو شامل کرنا ہے, اول اس کو رکھنا ہے تاکہ ہمارا یہ معاشرہ, یہ ملک, ہمارے بچے جو ہیں وہ کامیابی کی راہ پہ چل سکے, نہ کہ ان کا وہ کنفیوز ہو. ایک ان کے پاس ڈگری تو آ گئی ہے, پیس آف پیپر تو ہے, لیکن سکلز نہیں ہے, ڈائریکشن نہیں ہے. بزنس مین آ رہا ہے لیکن وہ بھی کنفیوز ہے کہ آیا اس نے آگے چل کے کیا کرنا ہے, کس طرح سے معاشرے میں لوگوں کے ساتھ ڈیل کرنا ہے. اس چیز کو لے کے کافی سارے ایشوز ہیں, اور تعلیم کا جو بنیادی مقصد جو ہم کہتے ہیں ہمیں حاصل کرنے کا, اچھا انسان بنانا ہے یا کس طرح سے معاشرے میں سروائیو کرنا ہے, ان مقاصد سے ہم بہت زیادہ دور ہیں. تو اسی پہ ڈسکشن ہو رہی ہے. مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں. پروفیسر صاحب, ہم بات کر رہے تھے گورنمنٹ اسکول کے جو ٹیچرز ہیں, جو ان کے ایکسکیوزز ہیں کہ اس طرح سے ہمیں سہولیات میسر نہیں ہے, دیٹس دا ریزن کہ رزلٹ ہم اچھے نہیں دے پا رہے. کیا بات مکمل کر لیجیے. یس, اس میں کوئی شک نہیں کہ جو دیہی سکول ہیں خصوصاً وہاں پر سہولیات کا فقدان ہے, لیکن قومیں جو ہیں, شیکسپیئر نے کہا تھا نا کہ گریٹنیس آلویز اسپرنگس فرام کاٹیجز. جو عظیم لوگ جو ہیں نا وہ جھونپڑیوں سے ہی پیدا ہوتے ہیں. ایسے تو اگر ہم یہ عظیم لوگ محلات میں سے پیدا کرنا چاہیں تو وہ نہیں ہو سکتے. پیمپرڈ بچے ہیں وہ. ایگزیکٹلی. تو اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ سہولیات کا بے شک فقدان ہے, لیکن جو جیسے کہ میں نے کہا ہے کہ اچھے انسان جو ہیں وہ جب تک نہیں بنائیں گے اس وقت تک ان چیزوں کی کمی محسوس کرتے رہیں گے, کریں گے کچھ نہیں. ایگزیکٹلی. ڈاکٹر صاحب, جہاں ابھی میں نے جیسے بریک پہ جانے سے پہلے بھی ایک تذکرہ کیا کہ جو گورنمنٹ اسکول میں پڑھا رہی ہیں ٹیچرز, ان کا کتنی ٹیچرز ہوں گی جن کے اپنے بچے بھی گورنمنٹ اسکول میں ہی پڑھتے ہوں گے؟ بہت کم, شاید بہت ریئر ہوں گے, کیونکہ موسٹلی کے جو بچے ہیں وہ انہوں نے پرائیویٹ اسکول میں وہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں. آیا اگر سہولیات کا فقدان ہے لیکن جو اس ٹیچر کی ذمہ داری ہے, جو اس کی ڈیوٹی ہے, آیا وہ تو 100% اس کو دینا, اپنی وہ ڈیوٹی, اپنے وہ فرائض جو ہیں وہ ایمانداری سے ایک ذمہ داری کے ساتھ وہ ادا کرے؟ سلیبس, بچوں کی کردار سازی, ان کو کس طرح گروم کرنا, چلے باقی سہولیات کا نہ ہونا وہ ایک الگ سٹوری ہے, لیکن جو ایک ٹیچر کی ذمہ داری کہ میں نے بچوں کو پڑھانا ہے, میں نے ایک اچھا انسان بنانا ہے, میں نے سلیبس کے تھرو انہیں میں نے گائیڈ کرنا ہے, کانسیپٹ میں نے کلیئر کرانا ہے, وہ چیزیں بھی ہمارے ہاں نہیں ہو رہی ہیں. یقیناً یہ اسی طرف ہی میں اشارہ کر رہا تھا کہ اچھے انسان بنانے کے لیے آدمی کو بجائے اس کے کہ وہ یہ کوستا رہے کہ مجھے سہولیات نہیں ہیں, تو اسے اپنے آبجیکٹو کی طرف دھیان دینا چاہیے کہ اگر اس کو یہ منصب مل چکا ہے جو نبیوں کا جی بالکل ایسے منصب بہت بڑا عہدہ, یس, تو سہولیات تو ان کے پاس بھی نہیں تھی, لیکن انہوں نے ایک معاشرہ کریٹ کر دیا, ویری ٹرو, ویری ٹرو, اور ایک آئیڈیل اسٹیٹ کا کانسیپٹ دیا انہی سہولیات کے اندر رہ کر. ایسے تو ہمارے ٹیچرز جو ہیں ان کے اندر بھی
जज्बात की कमी है, सहूलियात का रोना धोने वो से एक अलग बेहतर है कि आदमी अपने ऑब्जेक्टिव के ऊपर काम करे, यस, वहीं से ही अजीम इंसान निकलेंगे। ट्रू, वेरी ट्रू। तो उसे मेहनत करनी चाहिए। अल्लाह ताला यकीनन ऐसे लोगों का या ऐसे मुआशरे का साथ देता है जो नेशनल इंटीग्रेशन पे काम करते हैं या उसके लिए काम करते हैं। ऐसे तो यानी ग्रास रूट लेवल पे अगर इस किस्म के एक्सक्यूज़ करते रहेंगे तो हम बतौर उस्ताद अपने फ़राइज़ अंजाम नहीं दे सकते। तो फिर वो इसके लिए ब्लेम ज़रूरी गेम है। का जो सिलसिला है यही चलेगा। एग्जैक्टली। तो हम फिर ऐसे होता रहेगा जब इनसे अच्छे इंसान हम खुद ही पैदा नहीं कर पाएंगे। ऐसे तो हमें यकीनन जिस जगह पर हम पढ़ा रहे हैं तो अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए कहीं और भेजना पड़ेगा। लेकिन अगर हम ये समझते हैं जी। कि यानी जहाँ हम पढ़ा रहे हैं वहाँ से बेहतर तालीम हमें कहीं और मिल सकती है, तो ये भी भूल है। ऐसा भी यानी उनकी यूँ समझ लें कि ये एक मिसकॉन्सेप्शन है उनका, जो अपने आप को धोखा दे रहे हैं। खुद को अपने आप को उन्हें तसल्ली देने की जहाँ कोशिश पर कि वो हाँ हैं, नहीं सब ठीक हो जाएगा। उसको इतना वैल्यूएबल बना दें कि लोग वहाँ पर तालीम हासिल करने के लिए आएं। Yes, उनके माइंड में ये चीज़ ही ना है कि नहीं जहाँ मैं पढ़ा रहा हूँ यहाँ नहीं किसी और इदारे में भेजना चाहिए, वहाँ तालीम ज़्यादा अच्छी मिल रही है। तो इस सोच से हमें निकलने की ज़रूरत है। अच्छा, ये जो एक और हमने एक तरीका निकाला हुआ है कि हम धड़ाधड़ प्राइवेट स्कूल बनाए जा रहे हैं। आप गली मोहल्ले में जाएं, अब कोई एक टाउन के अंदर आपको इतने ज़्यादा वहाँ पे प्राइवेट स्कूल जो है ना वो मिल जाएंगे। तो क्या ये तरीका जो है ये निज़ाम तालीम को बेहतर बनाने में कामयाब तरीका ये साबित हो सकता है या बस वही बिजनेस है? असल में जिस तरह के पहले जिक्र हुआ है कि कौम की डायरेक्शन चेंज हो चुकी है। तो पैसा बस पैसा कमाना है। जब कौम की डायरेक्शन चेंज हो जाए ना जी, तो इस तरह के वाक़यात होने लग जाते हैं। ये एक सानिया ही है अनफॉर्चुनेटली कि गवर्नमेंट एक ह्यूज कैपिटल जो है वो कंज्यूम कर रही है गवर्नमेंट स्कूल्स पर, प्राइमरी स्कूल्स पर, एलिमेंट्री स्कूल्स पर। लेकिन उसको बजाय इसके कि वैल्यूएबल बनाया जाए तो एक और स्टेट जो है वो बनती जा रही है साथ साथ प्राइवेट स्कूल की, कॉलेजेस की और यूनिवर्सिटीज़ की सूरत में। और ये हमारा असल में एक और चीज़ भी है हमारे माशरे में कि हमारा जो माशरा है ना ये प्रोटोकॉल का बड़ा आदी है। क्योंकि इसने हमारे बच्चों ने या हमसे पहले जो नस्ल थी उसने या उससे पहले भी कि डे वन से ही एक प्रोटोकॉल कल्चर वो अपनी आंखों से देख रहे हैं। तो लिहाजा यही प्रोटोकॉल ट्रिकल डाउन इम्पैक्ट है ना। जब आप बड़ी बड़ी गाड़ियों में बड़े बड़े लोग और यानी बड़े गार्ड्स पीछे बैठे हुए हैं, तो बच्चे को स्कूल छोड़ने आ रहे हैं, बाजार को ट्रैफिक को रोक जाम कर दिया गया है। और लोग तो जो बच्चे हमारे जब स्कूल जाते हैं या बाज़ारों में जाते हैं या सफ़र करते हैं तो उन्होंने तो अपनी आंखों के सामने इस किस्म का कल्चर देखना है, तो लिहाजा वो आइडियलाइज कर लेते हैं। ये बात है। और यही आइडियलाइजेशन जो है वो ट्रांसफ़र हो रही है जनरेशन फ्रॉम वन जनरेशन टू अनदर जनरेशन। अब इसको मैं लिंक करता हूँ कि प्राइवेटाइजेशन, प्राइवेट स्कूल्स और कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी की तरफ, चूँकि वहाँ पर अच्छी वर्दियाँ और अच्छा वेलकम, सूटेड बूटेड, अच्छे बैठने की जगह, ये सारा कुछ चूँकि एसी क्लासरूम है ज़बरदस्त। तो इस प्रोटोकॉल की चाहत में लोग अपने बच्चों को उस तरफ भेज रहे हैं, जबकि ये चीज़ गवर्नमेंट स्कूल्स में ये नहीं है। इस चीज़ का फुकदान है। जाहिर है गवर्नमेंट में तो आपको बिजली भी नहीं मिलती, आपको हाथ से हवा लेनी पड़ जाएगी। एग्जैक्टली लोग दरख्तों के नीचे बैठकर तालीम देने पर मजबूर हैं या तालीम हासिल करने पर मजबूर हैं। चेयर टेबल्स वगैरह वहाँ पे मौजूद नहीं है। मैं बलूचिस्तान में भी रहा हूँ, 3 साल वहाँ गुजारे हैं। तो वहाँ की भी जो हालात हैं बहुत पुअर हैं एजुकेशन में। लोग यानी वहाँ पर स्कूल्स की जो हालत है इतनी खस्ता है कि ज़ाहिर है फिर वहाँ पर आसपास की कम्युनिटी जो है स्कूल वो तो मवेशी मंडी की शक्ल अख्तियार कर चुके हैं। वहाँ पे बच्चे नहीं, वहाँ पे तो जानवर बंधे हुए दिखते हैं। एग्जैक्टली। तो लिहाजा हमने जो ये डायरेक्शन जब से चेंज हुई है ना, तो ये भी एक कंपटीशन ही है।
اچھا ڈاکٹر صاحب ایک اور چیز کہ کمپٹیشن میں نے بات کی کہ ہیلدی کمپٹیشن اچھی بات ہے، لیکن اس وقت جو ہمارے والدین جس کمپٹیشن کا وہ حصہ بن رہے ہیں کہ دیکھیں ہم بات کرتے بڑی مہنگائی ہے بھائی، معیشت کنٹرول نہیں ہو رہی، چیزیں کنٹرول نہیں ہو پا رہی، لیکن پرائیویٹ اسکول کی جب ہم فیسز دیکھتے ہیں، جب ہم ان کا لائف سٹائل دیکھتے ہیں، آئے دن انہیں کوئی نہ کوئی ان کو فنڈس چاہیے ہوتے ہیں، آئے دن کوئی نہ کوئی فنکشن چل رہا ہوتا ہے، اب وہ چیز اس میں بھی آپ نے پارٹیسپیٹ لازمی کرنا ہے. تو یہ پرائیویٹ اسکول کے جو تمام تر اخراجات ہیں وہ کیسے ایک غریب آدمی جو ہے وہ تو افورڈ نہیں کر سکتا، لیکن معاشرے میں اس نے چونکہ سروائیو کرنا ہے، لوگ کیا کہیں گے، رشتہ دار کیا کہیں گے کہ تم تو غریب ہے، تیرا تو بچہ جو ہے وہ گورنمنٹ اسکول میں پڑھتا ہے، وہ تو اچھی انگریزی نہیں بول سکتا ہے. تو اس چیز کے لیے اس اپنی یہ عزت اور واہ واہ اس کو برقرار رکھنے کے لیے وہ اپنے آپ کو قرضے تلے دباتا چلا جائے گا. ایسے ہی وہ کہتے ہیں نا کہ سب سے برا لوگ کیا کہیں گے لوگ، یہ روگ بہت برا ہے. میں نے آپ کو بتایا نا کہ بھئی یہ پروٹوکول کلچر جو ہے نا یہ نیچے سے لے کر اوپر تک، یعنی اس کا ٹرکل ڈاؤن امپیکٹ اوپر سے ہی آیا نیچے تک. اب ایون کہ ریڈی والا بھی یہی چاہتا ہے کہ میرا بچہ اچھی وردی پہنے، اچھے اسکول میں جائے، انگریزی بولے، انگریزی بولے، انگریز بنے میرا پتر. یعنی یہ ڈائریکشن چینج ہو گئی نا. ہم نے انسان بنانے کے بجائے جب ہم اس قسم کے پروٹوکول کلچر والے انسان بنانا شروع کر دیں تو وہ آفیسر بن کر پھر انہوں نے بڑے بڑے ڈبل کیبن ڈالے جو ہیں ان پر ہی بیٹھنا پسند کرنا تو ڈبل کیبن گاڑیاں ہی پسند کریں گے، 4 ویلرز ہی وہ تو ان کی ڈیمانڈ ہوگی کہ ہمیں ملے تو ہم آفیسر اچھے لگیں گے. یقیناً ہم نے آفیسر اسی قوم میں سے ہی نکالنے ہیں، اسی طرح کے ہی کلچر میں سے بنانے ہیں، تو ان کا پھر کنٹریبیوشن بھی اس حد تک ہی رہے گا. اور پھر ایک عام آدمی یا وہ غریب عوام یا کیونکہ ہماری میجورٹی تو وہ تو مڈل لوور مڈل کلاس ہے نا، ایک ایلیٹ اپر کلاس ہوئے تو بہت ریئر ہیں، کم تعداد میں. تو پھر ان کا وہ احساس کیسے کریں گے جب انہیں اتنے پیمپرڈ انوائرمنٹ میں وہ پلے بڑے ہوں گے یا ان کی تعلیم و تربیت ہوگی، تو انہیں ایک عام آدمی یا ریڑھی والے کی جو تکلیف ہے وہ تو انہیں پتہ نہیں ہوگی. ایسے ہی کہتے ہیں نا انما الاعمال بالنیات، کہ یہ جتنے بھی ہمارے اعمال ہیں ان کا ڈائریکٹ تعلق ہماری نیت سے، انٹینشن سے ہوتا ہے. ایسے اب یہ انٹینشن چاہے کسی امیر شخص میں ہے یا کسی غریب شخص میں، بالکل کوئی فرق نہیں. تو اگر وہ اس کا یہ مقصد ہے کہ میں نے آفیسر بننا ہے اور ایک پروٹوکول کلچر میں اس کی جانے کا مقصد ہے کہ میں نے بڑا انسان بننا ہے، بڑے انسان سے مراد یہ ہے کہ اس کے پاس گاڑیاں ہوں، آفیسر ہوں، اس کا کنٹرول ہو، اس کی اتھارٹی ہو، تو وہ ایک اچھا انسان بننے کی خواہش تو نہیں ہے. ایسے تو ڈاکٹر صاحب ایک اور چیز بھی سننے میں آ رہی ہے، آپ اس کی تصدیق کیجئے گا کہ یہ جو تمام سرکاری جو اسکول ہیں ان کو پرائیویٹ پارٹنرشپ پہ دیا جا رہا ہے، تو کیا لیکن یہ ایک مرحلہ وار سلسلہ ہے جو پرائمری اسکول سے شروع ہوا، لیکن اس میں پہلے مرحلے میں یہ وہ اسکول ہیں جہاں پر اسٹوڈنٹس کی تعداد بہت کم ہے یا پھر ایک ٹیچر ہے وہاں پر. اس طرح کے اسکول جو ہیں وہ پرائیویٹ پبلک یعنی جو ہے وہ کولیبوریشن سے پارٹنرشپ پہ ان کو شروع کیا جائے. بعد میں پھر اس کا تجربہ ہو سکتا ہے رفتہ رفتہ اگین کہ وہ پرائیویٹائز ان کو کر دیا جائے، لیکن پہلے مرحلے میں ابھی تک صرف یہ سلسلہ چل رہا ہے. تو یہ اس کی وجہ سے کوئی ہمارا جو تعلیمی نظام ہے اس پہ کوئی ایسا کوئی اثر تو نہیں ہوگا، یعنی کوئی نیگیٹو، یا کیونکہ آلریڈی ہمارا نظام تعلیم بگاڑ کا شکار ہے؟ یہ اس کا کوئی پرماننٹ حل نہیں ہے. یہ ایسے ہی ہے جیسے ہم جان چھڑا کر نا کسی دکان، ہم نے ایک بزنس شروع کیا ہے، وہ ہمیں نفع نہیں دے رہا تو ہم نے اس کو آگے کی کرائے پر دے دیا ہے کہ آپ چلائیں اس کو اور مجھے اس میں سے کچھ دیتے رہیں. آپ کو پروفٹ ہو نہ ہو لیکن یہ میرا پرسنٹیج ہے، آپ مجھے دیتے رہیے گا. یعنی یہ ہم نے جان چھڑائی ہے. تو لیکن اس کا بہترین حل یہ تھا کہ ہم جن اسکولوں میں تعداد کم ہے ان کو فیسیلیٹیٹ کریں. گورنمنٹ کو چاہیے تھا کہ ان کو کلوز ہو کر ذرا دیکھیں، ان کو انڈرسٹینڈ کریں. ڈیسیژن تب لیا جاتا ہے جب ان کو پاس بٹھا کر وہاں پر جو لوکل کمیونٹی ہے اس کا سروے کیا جاتا، اس کو انڈرسٹینڈ کیا جاتا اصل میں وہ کیوں نہیں آ رہے. تو جب تک یعنی نیڈ انالیسس نہ کیا جائے اس وقت تک ڈیسیژن لینا جو ہے وہ بعض اوقات نقصان دہ ثابت ہوتا ہے. تو یہ ایک اچھا تجربہ تو نہیں ہے، کیوں اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ہمارے گورنمنٹ اسٹیٹ ایکٹرز جو ہیں اس کے وہ فیل ہو گئے ہیں.
जिसकी वजह से हमें एक प्राइवेट पार्टनरशिप लेने पर हम अब मजबूर उनके हो साथ गए हैं। कोलैबोरेट करने पे मजबूर Yes, हो गए। yes. तो डॉक्टर साहब ये फिर हम कह सकते हैं कि ये तालीमी कारोबार ये एक माफिया है, ये माफिया बन चुका माफिया है ये। माफिया बन चुका है, और ये यूँ समझे कि इसने लोकल कम्युनिटी को भी अपनी जद में ले लिया। सही। 18वीं सेंचुरी में वो जो है ना, ये जब चमक दमक का सिलसिला शुरू हुआ था, अच्छी दुकानें, शीशे लगे हुए हों, रोशनियां लगी हुई हों, तो उस वक्त भी जो रियलिस्ट थे, राइटर थे, उन्होंने ये लिखा था कि ये चीज़ें दूर से तो खूबसूरत लगती हैं, ऐसे आपको अट्रैक्ट भी करती हैं, पर रियलिटी जो है वो कुछ और है, धोखा Yes. है। हाँ। ये आई वॉश, आंखों का धोखा है। तो रियलिटी इज समथिंग एल्स। उस वक्त भी जो ऑथर थे उन्होंने इसको क्रिटिसाइज किया, जो कि अब ये यूँ है तो गलती, लेकिन ये गलतुल आम है जिसको लोग एक्सेप्ट करने को तैयार है। तो दूसरी तरफ चूंकि कोशिश नहीं हो रही, नीड एनालिसिस नहीं हो रहा, लोगों को करीब से नहीं देखा जा रहा, जिसकी वजह से मुआशरा जो है वो जो स्टेट से दूर हो गया है। अब ये जो फ़र्क जो है इसको ख़त्म करने के लिए हमें ब्रिजिंग करने की ना, एक ब्रिजिंग प्रोजेक्ट जो है वो लाने चाहिए, ताकि मुआशरे को करीब से देखा जाए, वो मुआशरा भी रियलाइज़ करे कि हमें कुछ तवज्जो मिल रही है। अगर ये मुआशरा, जब तक जो लोअर यानी तबके के लोग हैं उनके अंदर अगर ये एहसास रहेगा कि हमारी तो बात नहीं सुनी जा रही, हमें करीब से नहीं देखा जा रहा, तो यकीनन ये फ़र्क जो है उन्हें मजबूर कर देता है। ये एहसास मजबूर कर देगा कि वो भी यही सोचने पर मजबूर हो जाए कि गवर्नमेंट स्कूल में भेजकर बच्चों को क्या करना है, हमें प्राइवेट भेजना चाहिए। तो हमें इस एहसास को ना ख़त्म करने की ज़रूरत है। तो इसमें डॉक्टर साहब क्या समझते हैं कि तालीम की बेहतरी के लिए, क्योंकि हम कोशिश भी कर रहे हैं, गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर मिलजुल कर, जो भी एक सिनेरियो चल रहा है, लेकिन कोई लॉन्ग टर्म पॉलिसी नहीं है। तो लॉन्ग टर्म पॉलिसी मतलब कैसे हम बना सकते हैं ताकि ये जो निज़ाम तालीम में जो भी इश्यूज़ आ रहे हैं, जो भी कम्युनिकेशन गैप या जो भी ये हमें एक फ़र्क देखने को मिल रहा है, ये ख़त्म हो जाए? तो इसमें यकीनन गवर्नमेंट का रोल तो होता ही है कि हम ये तो नहीं कह सकते कि गवर्नमेंट कुछ ना करे और बाकी सब कुछ करते रहें। इसमें सबसे अहम बात ये है कि जो जहाँ पर है, क्योंकि पॉलिसी इटसेल्फ इज़ नथिंग, पॉलिसी बजाते खुद तो कोई चीज़ नहीं है, एक ड्राफ्ट है। एग्जैक्टली। तो लिहाजा जो जहाँ पर है वहाँ पर अपना वो रोल अदा करे। ठीक हो गया, पैगाम क्या देंगे नाजरीन को? वहाँ पर अगर वो मैं तो मेरी तरफ से तो ये जो सुन रहे हैं, जो मुझसे बड़े हैं, जो मुझसे छोटे हैं, वो सिर्फ एक चीज़ को रियलाइज़ कर लें, वो जहाँ पर हैं अपना रोल अदा करें, पॉजिटिव, और कंट्रीब्यूट करें। सही, यकीनन ये सारा कंट्रीब्यूशन जो है ना मिलके पॉलिसी को कामयाब बनाने में मदद देगा। ठीक, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, वक्त दिया आपने, थैंक यू वेरी मच। यकीनन नाज़रीन बड़ी अच्छी उन्होंने बात की कि जो जहाँ जिधर भी है वो अपना रोल जो है, वो अपनी जो जिम्मेदारी है उसको समझ ले, उसको अदा करना शुरू कर दे, ब्लेम गेम से निकले कि सामने वाला नहीं कर रहा तो मैं क्यों करूँ, ये मेरी जिम्मेदारी नहीं है, ये सामने वाले की जिम्मेदारी है। ये ब्लेम गेम से निकलें, जो आपके उसमें आपकी ज़िम्मेदारी है, जो आपके फ़राइज़ हैं, आप उसे सरअंजाम दें, एक ज़िम्मेदारी के साथ निभाएं, तो बेहतरी इंशाल्लाह ज़रूर आएगी हमारे निज़ाम तालीम के अंदर। ब्रेक की जाने पड़ने, ब्रेक के बाद अगला टॉपिक भी हमारा बहुत अहम है, डिस्कस करते हैं, साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का दूसरा टॉपिक हमारा बहुत अहम है। जैसे हमने पहले तालीम पे बात की, तालीम के साथ साथ कहते हैं ना कुछ स्किल्स इंसान में होना बड़ा ज़रूरी है। तो आया जब हम कामयाबी की बात करते हैं, हर इंसान के लिए कामयाबी की डेफिनेशन मुझे डिफरेंट, जैसे हम खुशी की बात करते हैं कि हर इंसान के लिए खुशी की डेफिनेशन डिफरेंट है, इसलिए जब हम कामयाबी के तकाजे देखते हैं तो वो हर इंसान अपने लिहाज से उसको डिफ़ाइन करने की कोशिश कर रहा होता है। लेकिन एक्चुअल में देखें तो कामयाब ज़िंदगी हर इंसान चाहता है, सबका ये सपना, सबका बुनियादी हक भी यकीनन जनाब कामयाब होना चाहिए। लेकिन उसमें जब हम स्किल्स देखते हैं, जब हम हुनर की बात करते हैं, तो उसकी क्या अहमियत है? क्या पीस ऑफ पेपर है, जो एक डिग्री है, क्या सिर्फ वही मायने रखती है, या फिर साथ में स्किल्स का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है? टैलेंट हमारे यूथ में माशाल्लाह से बहुत ज़्यादा है, लेकिन क्या उसे वो आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं, क्या उसे वो डायरेक्शन दे पा रहे हैं,
क्या उसे वो यूटिलाइज़ कर पा रहे हैं या नहीं, इसी पे आज हम बात करेंगे कि कामयाब होना है लेकिन हम जो हमारी स्किल्स है उसकी अहमियत को हम कैसे उजागर कर सकते हैं, कैसे समझ सकते हैं, इसी पे बात करते हैं। मोटिवेशनल स्पीकर हमें ज्वाइन कर चुके हैं जी, कासिम बेग साहब हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम कासिम साहब। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया कासिम साहब, आपने हमें वक्त दिया। कासिम साहब बताइए मुझे, हमारे नाजरीन को, कि जब हम कामयाब ज़िंदगी की बात करते हैं, मैं भी चाहती हूँ हम मज़ीद कामयाब हों, आपका भी सपना होगा कि आप और माशाल्लाह से कामयाब हों, इसी तरह हमारे नाजरीन भी ये ख्वाहिश रखते हैं कि वो ज़िंदगी में बेहतर से बेहतरीन की इंसान जो है वो ख्वाहिश करता है। आया कामयाब ज़िंदगी के लिए जो मुख्तलिफ हम महारतों की बात करते हैं या स्किल्स की बात करते हैं, उसका होना कितना ज़रूरी है लाइफ में? मैं समझता हूँ कि आज का आपका टॉपिक बहुत अच्छा है इस लिहाज से कि डेली क्रेडिट बेसिस के गोज टू माय टीम। सच टीवी एज वेल। एग्जैक्टली यस, आपने टॉपिक्स तो जाहिर है और भी बहुत सारे होते हैं, लेकिन इस टॉपिक की बहुत ज़रूरत है। ट्रू। तो आजकल जब हम देखते हैं डेली बेसिस के ऊपर कि जब लोग जॉब्स के लिए भी जाते हैं और उनको मायूसी होती है, ऐसे ही इसके अलावा यंगस्टर्स भी कि जब वो देखते हैं अपने आसपास के हालात को, तो उसमें सबसे ज़्यादा जो मैं समझता हूँ कि मेन इशू है वो यही है। एक तरफ देखेंगे हार्ड स्किल्स, जिस पे जितना भी एजुकेशन करियर होता है उस पे फोकस होता है। सॉफ्ट स्किल्स के ऊपर आपको तालीमी इदारे इस टाइम पे नहीं बता रहे, ना वो गाइड कर रहे हैं। कसम से दोनों में डिफरेंस क्या है, हार्ड स्किल्स या सॉफ्ट स्किल्स की बात करें? चले हमारे नाजरीन के लिए भी कि हाँ, अगर उनके जहन में भी आ एग्जैक्टली, रहा है कि आसान हो जाएगा, क्योंकि जब आपने स्किल्स की बात की तो मैं ये ज़रूरी समझता हूँ कि इसमें फिर डिफरेंशिएट करके बताया जाए। हार्ड स्किल्स जो हैं उसमें आपकी डिग्री आ जाती है, आपकी क्वालिफिकेशन आ जाती है, जिसकी हम समझते हैं बहुत भरमार भी होती है कि मैंने ये भी किया हुआ है, मैंने वो भी किया हुआ है। सॉफ्ट स्किल जो है जिस पे अगर आप मॉडर्न एरा में देखें तो इस पे बहुत ज़्यादा काम हो रहा है। इसमें लाइक टाइम मैनेजमेंट है, गोल सेटिंग है, और निगोशिएशन स्किल है, और जो सबसे मेन है आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स। तो इसमें नंबर ऑफ स्किल्स हैं, और अगर आप खुद भी अपने करियर को भी देखें तो इन चीज़ों पे उस तरह से काम आपने भी अपने करियर में देखा होगा कि नहीं किसी ने प्रॉपर गाइड नहीं किया, नहीं होता ऐसे। तो सॉफ्ट स्किल का एक सब्जेक्ट होना चाहिए, एक कह लें कि सेमेस्टर होना चाहिए जिसमें स्टूडेंट को प्रॉपर इसके बारे में पता चल सके। तो स्किल्स की तो हम जितनी भी बात करें उसकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। इसके बगैर तो आप आज के दौर में आप बिल्कुल भी आगे नहीं बढ़ सकते हैं और ना आप तरक्की कर सकते हैं। एग्जैक्टली। अच्छा, एक और चीज़ हम देखते हैं कासिम साहब के माशरे में अदम बर्दाश्त बहुत है, फ्रस्ट्रेशन है, लोग बहुत जल्दी गुस्सा कर जाते हैं। जैसे हम कहते हैं कि भाई इससे तो बात नहीं करना, इसके तो हमेशा नाक पे गुस्सा रहता है, हम ये इस तरह की कहावतें भी सुनते हैं। एंगर मैनेजमेंट, अब इसमें भी स्किल्स, वो कहते हैं ना कि एक इसका भी बड़ा रोल है। ये भी आपके सॉफ्ट स्किल में बेसिकली आ रहा है जो एंगर मैनेजमेंट है। और ये आजकल अगर आप देखें छोटे से लेके बड़े तक ना, किसी से भी, अब मैं भी जब वर्कशॉप्स होती हैं, ट्रेनिंग सेशन होते हैं, पूछता हूँ कि आप में से गुस्सा किस किस को आता है, तो सब हाथ खड़ा कर क्योंकि ये ऐसी चीज है ना जो आजकल तो सबको ही आता है। लेकिन जो आपका क्वेश्चन है कि हाउ टू मैनेज एंगर, चलो गुस्सा आना ये तो एक नेचुरल है, फितरी, एग्जैक्टली, एक नेचुरल है। यस, लेकिन दी मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग इज कि आपने क्या उसको कंट्रोल या मैनेज भी किया है या नहीं किया। हाँ, या असल चीज तो ये है, बस गुस्सा आया और बिना सोचे समझे कुछ भी बोल दिया। तो इसकी भी बहुत ज़रूरत है, और बच्चों से लेके बड़ों तक ना प्रॉपर इस पे हमें काम की भी ज़रूरत है। अब इसमें एक तो फैमिली का रोल है। अब जब पेरेंट्स कहते हैं ना, मेरे साथ भी जब काउंसलिंग हो रही है, कोचिंग हो रही है कि बच्चा गुस्सा बड़ा करता है, तो मैं उनसे ये पूछता हूँ कि ये बताएं कि आप भी गुस्सा करते हैं? कहते हैं ऐसा वैसा तो फिर पिक तो बच्चा वहां से कर रहे हैं। अच्छा, सेम केस जो है वो टीचर्स के साथ है। जब वो ये गिला करते हैं कि बच्चे हमारी बात नहीं सुनते हैं, बच्चे रिएक्ट करते हैं, तो मेरा उनसे भी यही सवाल होता है, तो कि क्या कभी आपने उनसे ऊंची आवाज में बोला है, आपने उनको गुस्सा किया है? तो जो आप किसी को देख रहे होते हैं, मेरा ख्याल है समझाने से ज्यादा ना जब आप डिमॉन्स्ट्रेट करते हैं, फिर आपको ये कहने की जरूरत भी नहीं है कि आप इस पे अमल करें। तो इसमें आजकल के दौर में बहुत सी टेक्निक्स भी बताई जाती हैं जिसमें मेडिटेशन भी है। इसके अलावा कम से कम आपको ये सोचने की जरूरत है कि मैं अगर गुस्से की वजह से ये इकदाम उठा रहा हूँ, मुझे इसका नुकसान क्या होगा। अगर आपको ये समझ आ जाए कि मैंने ये काम किया है और मैं किसी को कोई अपने अल्फाज के जरिए, अपने एक्शन के जरिए अगर मैं कुछ कर रहा हूँ, तो मुझे इसका नुकसान क्या होगा। क्योंकि हम लोग सोचे समझे बगैर कर रहे होते हैं, और बाद में ख्याल आता है नहीं यार मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। हाँ, बाद में फिर हम सॉरी कर रहे होते हैं, भाई माजरत। ऐसे ही है। तो इसमें मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं कि जिनको अगर आप देखें,
اچھا پھر آپ حیران ہوں گی کہ ڈائٹ کا بہت کردار ہے اس میں. کھانے کا کھانے کا بھی جب آپ کو غصہ آ رہا ہے کیسے, جس طرح یہ جنک کچھ لوگ فوڈ ہے. کہتے ہیں بڑا کھاتے ہیں. اچھا بچوں میں سب سے زیادہ یہ جو انرجی ڈرنک سافٹ ڈرنکس کا استعمال ہے اس کی وجہ سے ان کے اندر یہ چیز آ رہی ہے. پھر جب آپ کی کوئی فزیکل ایکٹیویٹی نہیں ہے, ایسا ہی ہے, ایکسرسائز تو چلیں دور کی بات, آپ چہل قدمی بھی نہیں کرتے, ایسا ہی ہے. تو بہت سارے فیکٹر آپ دیکھیں. پیچھے مارکیٹ بھی جانا تو کہتے ہیں اچھا ہم گاڑی نکالتے ہیں یا بائک پہ جاتے ہیں, گاڑی پہ جاتے ہیں. تو اس میں مطلب بہت سی چیزیں انوالو ہیں. تو آپ دیکھیں صبح سے شام تک جو ہماری روٹین ہے اس میں ہم جا ہی بالکل اپوزٹ رہے ہیں. یس, پھر تو مسئلے تو ہوں گے ایسے ہی پھر غصہ آئے گا بالکل آئے گا, لیکن عدم برداشت ہوگی. پھر ہم نے اس غصے کو مینیج کرنا ہے. تو جب آپ ڈفرینٹ سیشن دیتے ہیں یا ڈفرینٹ آرگنائزیشنس کے ساتھ, جب آپ بڑے لوگوں سے ملتے ہیں, میچور جو پروفیشنلز ہیں, ایگزیکٹلی جب آپ ان سے ملتے ہیں, تو آیا اینگر مینجمنٹ کی ہم بات کریں, کیونکہ غصہ سب کو آتا ہے, یہ بھی ایک اسکل ہے, ایک سافٹ اسکل ہے کہ آپ نے مینیج کرنا ہے. تو آیا کس طرح آپ انہیں ڈیل کرتے ہیں, کہ آیا آپ نے کیسے اس چیز کو لے کے چلنا ہے؟ دیکھیں جس طرح ہم نے سکلز کی بات کی نا کہ ایک سافٹ سکلز ہیں اور ایک ہارڈ سکلز ہیں. اب جو اینگر مینجمنٹ ہے یہ آپ کے ایموشنل انٹیلیجنس کے ساتھ ریلیٹڈ ہے. اور اس میں پھر ہائی لائٹ کرنا چاہوں گا کہ ہم لوگ اپنے اسٹوڈنٹس کو بھی, بچوں کو بھی ساری زندگی بتاتے رہتے ہیں اپنا آئی کیو بہتر کرو. اگر تمہارا آئی کیو اچھا ہوگا ٹو سم ہاؤ, دیکھیں یونیورسٹی میں ایڈمیشن کے لیے یا اس کے علاوہ بھی آپ کے مارکس کاؤنٹ کرتے ہیں, بٹ یہ نہیں کہ آپ آئی کیو کے ساتھ ساتھ ای کیو کو بالکل اگنور کر دیں. اب ایموشنز ہیں, ہیپینس از ایموشن, اینگر از آلسو ایموشن, ہمیں اس کے ساتھ واسطہ بھی پڑتا ہے. بٹ دی امپورٹنٹ تھنگ از کہ کیا آپ کو اس کی مینجمنٹ بھی پتہ ہے یا نہیں پتہ ہے. آپ نے انٹیلیجنس کوشنٹ کے ساتھ ساتھ کیا اپنی ایموشنل کوشنٹ کے اوپر بھی لرننگ کے اوپر دھیان دیا یا نہیں دیا. اب جب آپ پروفیشنل لائف میں جاتے ہیں تب آپ کو سمجھ آتی ہے کہ اصل تو اسی کی ضرورت ہے. اینڈ کین یو بلیو کہ اگر آپ کا آئی کیو کم بھی ہے تو گزارا چل جائے گا, بٹ اگر ای کیو میں آپ کم ہے تو پھر کچھ نہیں ہوگا. اچھا کچھ لوگ کہتے ہیں قاسم صاحب کہ مجھے تو بالکل غصہ نہیں آتا. اب کیا واقعی انہیں غصہ نہیں, کیونکہ ایک فطری ایک نیچرل ہے نا, کہ انہیں واقعی غصہ نہیں آتا, یا وہ اینگر مینجمنٹ وہ مینجمنٹ مطلب کر چکے ہوتے ہیں, سیکھ چکے ہوتے ہیں. سائیکولوجیکلی اگر آپ دیکھیں نا جو آپ کا کوسچن ہے تو بائی ڈیفالٹ بھی ہوتا ہے. ایک دفعہ میرے اپنے کزن سے بات ہو رہی نا اسی چیز کے اوپر, ان کا آپ دوسروں کو جا کے بتاتے ہو تو آج ذرا میرے سے اس حوالے سے ڈسکشن کریں. تو انہوں نے کہا کہ فطری طور پہ اگر آپ دیکھیں نا تو بچپن سے میری طبیعت میں یہ چیز شامل ہے. میں نے کہا اسی طرح اگر آپ بائی ڈیفالٹ دیکھیں تو میرے اندر وہ پیشنس کا ایلیمنٹ ہے. تو ایسا ہوتا ہے نیچرلی بھی, کچھ لوگوں کو نا غصہ جلدی آتا ہے, کچھ لوگوں کو کم آتا ہے, لیکن آتا سب کو ضرور ہے. کسی کو کم آئے گا, میں یہ سائیکولوجیکلی پوائنٹ آف ویو سے بتا رہا ہوں, کسی کو کم آئے گا کسی کو زیادہ آئے گا. لیکن اگر کوئی یہ کہتا ہے مے بی اس کا کنٹرول اچھا ہے, اس کو جو کنٹرول کرنا ہے نا جب اس کو غصہ آتا ہے, لیکن آپ یہ نہیں کہہ سکتے. میں آپ کو اس کی ایک مثال دیتا ہوں. بعض لوگ کہتے ہیں کہ مجھے رونا نہیں آتا ہے. اچھا اب دو چیزیں ہیں, کیا تو وہ سخت دل کے ہیں یا وہ چھپا رہے ہیں, روتا نہیں, مرد کو درد نہیں ہوتا وہ روتا نہیں, یا وہ چھپا رہے ہیں. بٹ آج کے دور میں اگر آپ کو میں ریسرچ کے پوائنٹ آف ویو سے بتاؤں تو رونا بھی ہمارے لیے ضروری ہے. لیکن وہ جو ایک ایموشن کا بیلنس ہونا ہے نا, ایک آدمی بہت زیادہ روئے گا, اس کا چہرہ بتا رہا ہوتا ہے, اس کی باتوں سے وہ چیز نظر آ رہی ہوتی ہے. تو ٹو سم ہاؤ بیکاز یہ کس لیے ضروری ہے تاکہ انسان بہت ریلیکس فیل کرتا ہے. اس میں یہ نہیں ہوتا, ہم خواتین جب رو لیتی ہے نا تو ہم بڑی ریلیکس ہو جاتے ہیں. لیکن وہ ایکسیس آف اینی تھنگ از ناٹ گڈ. تو یہ نہیں کہ آپ زیادہ روئیں, تھوڑا کم نارمل. تو اس سے فائدہ کیا ہوگا کہ آپ بہت زیادہ ریلیکس فیل کریں گے, اپنے آپ کو بہت زیادہ ہلکا محسوس کریں گے. اور آپ کے اچھا پھر اس میں اگر آپ کنٹرول کریں, رونا آ رہا ہے میں نے نہیں رونا, لیکن آپ نہیں رو رہے, لیکن وہ بھی غلط ہے, وہ آپ کے اندر لاوا بن رہا ہے. یہ جو بعد میں انگزائٹی ڈپریشن کی طرف چیزیں جاتی ہیں, جب آپ جو چیزیں دیکھیں کچھ چیزیں ہمارے کنٹرول میں نہیں ہیں, آپ جب وہ کریں گے ایموشنز کو دبائیں گے تو پھر وہ آپ کے لیے اس کا فائدہ نہیں بلکہ نقصان ہوگا. ایگزیکٹلی یہ ایسی چیزیں نا لائف سے ریلیٹڈ جو یقیناً ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. قاسم صاحب کچھ ایسی سکلز بتائیے ہمارے ناظرین کو, کیونکہ کامیاب ہر کوئی ہونا چاہتا ہے, اور خاص کر جب ہم دیکھتے ہیں 65% سے زیادہ ہماری یوتھ ہے اور قابل ہے ماشاء اللہ سے, پڑھے لکھے ہیں, لیکن کوئی ڈائریکشن یا کوئی اس طرح سے انہیں وہ کوئی گائیڈ لائن نہیں مل رہی ہے. تو سکلز کو لے کے آپ انہیں گائیڈ کریں, کچھ ایسے کچھ چیزیں کچھ ٹپس دیں کہ جس سے ان کے لیے آسانی ہو سکے, ان کی رہنمائی ہو سکے. اب جس طرح آپ نے ڈائریکشن کی بات کی, میں اکثر سیشنز میں اسٹوڈنٹس کو بتا رہا ہوتا ہوں کہ
if you are going on a road trip and you have not GPS, a road trip without having a GPS, Yes. तो हमारे भी मोस्टली स्टूडेंट्स का यही होता है, पढ़ाई कर रहे हैं, उसके बाद अभी सोचा नहीं, अभी सोचा, डिग्री ले ली, अभी सोचा नहीं है। तो ये एक बहुत सबसे पहली चीज़ है कि आपका जो एक डिसीजन फैक्टर है, सबसे अच्छी बात है कि अगर आप मैट्रिक लेवल पे कर रहे हैं, लेकिन उसमें ये होता है कि मेच्योरिटी लेवल वो नहीं होता। यस, चलें इंटरमीडिएट में आप पहुंचते हैं, एटलीस्ट आपको ये तो हो कि मैंने आगे जो बीएस करना है वो किस में करना है, क्यों करना है। लेकिन हम तो हमारे वालिदैन के पीछे लगे होते हैं कि वो चाहते हैं मेरा बच्चा डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, वकील बने, हम तो उसके पीछे भाग रहे होते हैं। बस ये एक बहुत बड़ा डायलेमा है कि हम अभी भी उन चीज़ों से बाहर नहीं निकल, ऐसे ही है, ट्रेंड्स को फॉलो करते हैं, yes, अपने आप को नहीं देखते हैं। Absolutely right, yes. तो एक तो क्लैरिटी, जो आपका सवाल है कि किन चीज़ों का, सबसे पहली चीज़ तो मैं समझता हूँ क्लैरिटी है, आपने क्या करना है और क्यों करना है, व्हाट्स द रीजन बिहाइंड दैट। आप किसी भी, चाहे आईटी में जा रहे हैं, अब जैसे आजकल के दौर में जब हम एआई का नाम सुनते हैं, जिससे पूछे मैंने एआई करना, अगर सब उसमें आ जाएंगे तो बाकी क्या करें, फिर उसमें आपको जॉब नहीं मिलेगी, फिर आप कहेंगे बेरोजगार हैं। तो क्लैरिटी इज वेरी इंपॉर्टेंट, कि आपको पता हो मैंने आगे क्या करना है, क्यों करना है, अपने आप को देख के करना है, दूसरों को देख के नहीं करना। हमारे यहाँ एक चीज ये भी है, उसने ये किया ना बड़ा सक्सेसफुल है, मैं भी यही कर, उसने सीए किया, वो आज इतना सक्सेसफुल है, तो वो उसके लिए था सूटेबल, आपके लिए तो नहीं है। उसके बाद जो अगली चीज है कि जब आपने कोई भी कोर्स, कोई भी डिसिप्लिन आप उसमें चले गए, आप उसको सिर्फ जीपीए के लिए, मार्क्स के लिए ना करें। लाइक सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग है, काम नहीं आता, उसका कोई फायदा नहीं, इवन नंबर चाहे जितने भी ले लें। हाँ, इवन अगर हम मैथ्स कॉम की बात करें, इसमें लोग आते हैं बगैर सोचे समझे, अगेन वही फैक्टर है, मैंने सुना है मीडिया का बहुत स्कोप है। अब ये नहीं कि मैं सारे मीडिया की तरफ आएंगे, तो उसमें ये चीज़ है कि जज्बाती डिसीजन ना करें, अपने आप को देखें। वो कहते हैं बुजुर्ग हमारे कहावतें भी देते हैं ना कि दूर के ढोल सुहाने, तो वो दूर से ढोल बजता हुआ बड़ा अच्छा लग रहा होता है, जब करीब जाते हैं तो फिर कानों में लगता है, सर में जब लगता है तो फिर पता चलता है तो बड़ा तकलीफ दे। तो इसलिए वो दूर से देख रहे हैं कि भाई टीवी पे बैठे हैं, बड़ी चार्मिंग लाइफ है, मुझे मीडिया में जाना, बड़ा इसका स्कोप है, जब इस लाइफ में आएंगे तो पता चलेगा कितनी तल्ख है। ऐसे ही तो बाकी दीगर फील्ड्स भी ऐसी हैं। इसी तरह स्किल की जब हम बात करते हैं, उसमें फिर सॉफ्ट स्किल्स हैं। अगर आपको वो कॉलेज या यूनिवर्सिटी में नहीं सिखा रहे, तो आप कल को ये नहीं गिला कर सकते मुझे किसी ने सिखाया नहीं, आप खुद से भी तो अपने ऊपर इन्वेस्ट कर सकते हैं। आप कोई ऐसी वर्कशॉप अटेंड कर लें, कोई बुक पढ़ लें, आजकल तो ऑनलाइन इतनी रिसोर्सेज हैं, कोई वैसे लाइब्रेरी जाने की जरूरत नहीं है आपको, आप वैसे कोई मेंटोर देख लें तो आप उससे सीखें। हमारे मेंटोर कौन है? ड्रामा एक्ट्रेसेस हैं हमारे, ये वाले मेंटोर हैं, टिकटॉकर्स हमारे मेंटोर हैं, तो फिर आगे क्या बस वो तो कह लें हम गलत डायरेक्शन की तरफ चले गए, तो इस वजह से ये चीज़ें हमें फेस करना पड़ रही हैं। तो ये वो चीज़ें हैं बेसिक, जो कि मैं समझता हूँ कि जो आपने कहा मोर देन 50% ऑफ द पॉपुलेशन 60-65 जो है, तो उनको ये चीज़ें लाजमी, अगर जब आप इस पे काम करेंगे, फिर आप कल को ये नहीं कह सकेंगे कि मुझे जॉब नहीं मिल रही है और मुझे बहुत प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ रहा है। तो क्लैश ऑफ इंटरेस्ट ना हो, अपनी पर्सनैलिटी को देखें और इन चीज़ों पे काम करें। ठीक हो गया। जब हम देखते हैं डिग्री हमारी कुछ और है, जो हम प्रैक्टिकल कर रहे हैं वो डिफरेंट है, हम जब मुआशरे में निकलते हैं, सोसाइटी में जब हम प्रैक्टिकल चीज़ों का जब हम सामना करते हैं, वो बिल्कुल टोटली ऑपोजिट होती हैं। तो ये जो ज़िंदगी के तल्ख तजुर्बात हैं, ये हमें क्या सबक सिखाते हैं, या हम अपने आने वाली जनरेशन बच्चों को हम क्या टीच कर सकते हैं उसको? असल यही तो सिखाते हैं, यही तो सिखाते हैं, हमें किताबें कुछ नहीं सिखा रही। जो वो कहते हैं ना, आपको वक्त सिखा देता है, जो एक्सपीरियंस आपको सिखा देता है, उसका कोई नेमो बदल नहीं हो सकता। वेरी ट्रू। तो असल में यही है कि जब आप ग्राउंड में जाते हैं, जब आप प्रैक्टिकल चीज़ों को देख रहे होते हैं, और वो जो आपकी लर्निंग होती है, तो चाहे आपके अपने बच्चे हैं या कोई और है, आप उनको एक बेटर वे में गाइड कर सकते हैं। ट्रू। तो इसी वजह से जो कह लेंगे आपका अपना तजर्बा होता है वो तो अपनी जगह पे, लेकिन जो बड़ों का या किसी ऐसे तजर्बाकार आदमी का मशवरा आपको होता है, वो भी बहुत मायने वैसे ये कहते हैं ना, वो हमारे बड़े बुजुर्ग कहते हैं कि हमने ये सफ़ेद बाल धूप में नहीं किए, तो उसके पीछे यही रीज़न है, यही रीज़न, हकीकत तजुर्बात हैं। तो उसमें जब गाइड हम करते हैं, जो मैंने एक चीज़ देखी है, तनकीदी पहलू ना हो। जो आपने कहा ना कि क्या उनको अपने बच्चों को या किसी को गाइड करना है,
اب مثال کے طور پہ ایک تنقیدی یا منفی پہلو کیا ہوتا ہے. اچھا قاسم صاحب بریک لینی ہے, بریک کے بعد اس پہلو پہ ہم بات کرتے ہیں کہ جو تنقیدی عمل ہے, یہ بڑا اہم پوائنٹ قاسم صاحب نے جو ہے نا وہ ہائی لائٹ کیے. ناظرین اس پہ ان ڈیٹیل ہم ان سے جانتے ہیں, لیکن اس بریک کے بعد ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا ہمارا دوسرا ٹاپک جس میں ہم ڈسکشن کر رہے ہیں کامیاب زندگی جو ہم سب چاہتے ہیں, لیکن اس میں اسکلس کی کیا اہمیت, اسی پہ بات کر رہے ہیں. مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں قاسم ویگ صاحب. قاسم صاحب ہم بات کرتے ہیں کہ جو زندگی ہے اس کی جو تلخ حقائق ہے بہت سارے ہیں, تجربات سے انسان بہت کچھ سیکھتا ہے, لیکن اس میں آپ نے ذکر کر رہے تھے تنقیدی, یہ جو ہم لوگوں کی اصلاح کرتے ہیں اس میں تنقید آ جاتی ہے. اور چونکہ میں نے بات کی تھی کہ ہم بچوں کو کیسے ٹیچ کر سکتے ہیں اپنے تجربات کو لے کے, تو آپ اس بات کو مکمل کر لیجئے. اچھا, جو تنقیدی پہلو ہے اس کی بھی وجہ ہے. وجہ کیا ہے کہ اوور آل اگر آپ سوسائٹی میں دیکھیں تو ہم لوگوں جو مائنڈ ہمارا ہے وہ نیگیٹو ہے, نیگیٹیوٹی بہت زیادہ ہے, بہت. تو اس وجہ سے وہ کیونکہ ہمیں پتہ بھی نہیں چل رہا ہوتا. کوشش کرتے ہیں ہم پازیٹیو رہیں, لیکن کہیں نہ کہیں کسی کونے سے نا وہ نیگیٹیوٹی آ رہی ہوتی ہے ہمارے سراؤنڈنگ میں, کیونکہ ایسے لوگ ہی ہیں تو جو ہمیں پھر چیز پک ہو رہی ہوتی ہے وہ نیگیٹو ہے. تو دوسری چیز تنقیدی پہلو میں یہ ہے کہ کئی لوگ یہ بھی کہہ رہے ہوتے ہیں کہ دیکھو بیٹا میں بھی کرنا تو بہت کچھ چاہتا تھا, بننا بہت کچھ چاہتا تھا, میں تو نہیں بن سکا بیٹا. یہ بھی ایک اس کو آپ کہہ لیں کہ ڈی موٹیویٹ ایک قسم کا کر رہے ہیں. ہمارے ملک کے حالات ایسے ہیں, تو اس میں پھر یہ چیزیں آ جاتی ہیں. پروڈکٹیو سینس میں یہ ہے کہ آپ کہیں کہ جیسے بھی حالات ہیں لیکن آپ نے اپنے آپ کو کچھ بن کے کچھ کر کے آپ نے دکھانا ہے, تو اس سے وہ ایک انکریجمنٹ ملتی ہے. تو اگر آپ کرٹیسائز کریں گے حالات کے اوپر یا اس کے اوپر کہ آپ کیا کر لو گے, آپ سے کیا ہونا ہے, تو اس سے بجائے انکریجمنٹ ملنے کے اس کی حوصلہ شکنی ہوگی. تو اگر آپ کسی کو سجیشن دے بھی رہے ہیں تو اس میں یہ ایلیمنٹ نہ ہو, یا پھر چپ رہنا بہتر ہے. یہ واقعی بات ہے کہ وہاں اچھا ہے کہ آپ خاموش رہیں. اگر کچھ بولنا ہے تو پھر آپ ایسی چیز اس کو بتائیں, ایسا آپ اس کو انکریج کریں جس سے اس کا فائدہ ہو, نہ کہ الٹا وہ کچھ کام کرنا بھی چاہ رہے تو وہ گھبرا جائے, ڈر جائے, وہ کہے کہ تو پہلے ہی مجھے جو انہوں نے بتایا ہے گائیڈ کیا ہے میرے ساتھ تو کچھ اچھا ہونا ہی کہ میں بھی ناکام نہ ہو جاؤں, میں بھی ایسا ہو جاؤں. تو مجھے بتائیں کہ کیا یہ جو ہمارے معاشرتی رویے ہیں جس میں نیگیٹیوٹی بہت ہے, تنقید بہت ہے, ہم اسے موٹیویٹ کرنے کی بجائے پہلے ہی ہم اسے ڈرا دیتے ہیں کہ وہ زندگی میں آگے ہی نہ بڑھ پائے, ہمارے یہ جو تمام تر رویے ہیں یہ ہماری نفسیات پہ اس کے کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں؟ ظاہر ہے اچھے اثرات تو نہیں ہیں. آپ چاہ کے بھی نا بہت مشکل ہے کہ جس طرح میں نے کہا ہماری سراؤنڈنگ میں ایسے لوگ ہیں, جب صبح شام آپ کو ایسی باتیں سننے کو مل رہی ہیں یا ایسی چیزیں دیکھنے کو مل رہی ہیں, تو پھر آپ اگر چاہیں گے بھی تو آپ کو بہت مشکل ہے کہ اپنے آپ کو ایک پازیٹیو ٹریک کی طرف لے کے جائیں. اگین آپ یا تو اپنا سرکل ایسے لوگوں کے ساتھ کر لیں, آپ کو جو گائیڈ کرنے والے ہیں, آپ کے جو مینٹور ہیں وہ ایسے ہونے چاہیے کہ جو آپ کو اگر آپ ڈی ٹریک ہو بھی رہے ہیں تو دوبارہ آپ کو وہ ٹریک پہ لیں. خدا را ٹک ٹاکرز اپنے مینٹور نہ بنائیں, یہ ڈرامہ ہے, ایکٹریسز اپنے مینٹور نہ بنائیں. اگر یہ ہوں گے تو یقیناً نیگیٹیوٹی ہے. پازیٹیو سینس تو ہم یوز کر سکتے ہیں نا, لیکن ہمارے مائنڈ میں جب بھی اس کا نام آتا ہے, کیونکہ ہم نے وہ نیگیٹیو زیادہ کر دیا نا, زیادہ کر. آج کل حالات دیکھیں, آپ موبائل اٹھائیں, آپ ان سوشل اپلیکیشنز کو دیکھیں, سب سے پہلے آپ کو ایسا مواد ملے گا جو نیگیٹیو ہوگا, تو ہم کیسے پھر اس سے توقع, اور اس نے وائرل بھی زیادہ ہونا ہے. پھر ہماری وہی سوچ ہوتی ہے کہ بھائی آپ کوئی نیگیٹیو کانٹینٹ ڈالیں, آپ کسی کی تذلیل کریں, پھر آپ بہت جلدی, پھر آپ بڑی جلدی وائرل ہوں گے, تو اس کے پھر یقیناً جو اثرات ہیں وہ خوفناک ہوں گے. ہاں, جو ایک اپنی درست بات ہے, جو ویلڈ اتھینٹک بات ہے, وہ لوگوں تک پہنچانے میں, جیسے ابھی بات کی کہ جو غلط بات ہے, جو غلط کانٹینٹ ہے وہ بڑی جلدی وائرل ہوتا ہے, لیکن ایک اچھی بات, ایک اصلاح کرنے والی چیز جو ہے اسے وائرل کرنے میں کافی ہمیں وقت لگ جاتا ہے. تو اپنے جو درست بات ہے وہ درست انداز میں لوگوں تک ہم کیسے پہنچائیں؟ اس بات سے قطع نظر کہ لوگ اس کو سنیں گے یا نہیں سنیں گے, عمل کریں گے یا نہیں کریں گے, آپ نے اپنے حصے کا کام کرنا ہے. وہ جو علامہ اقبال نے بھی کہا نا کہ زندگی شمع کی صورت ہو, اب وہ شمع جلانا جو ہے اپنے حصے کی شمع, اپنے حصے کا نا. اس بات کو نا دیکھیں کتنے فالوورز ہیں, کتنے لوگ میری بات کو سن رہے ہیں, مان رہے ہیں, لیکن آپ کل کو یہ تو کہہ سکتے ہیں نا کہ میں نے اپنے حصے کا کام کیا, میری جو ذمہ داری تھی میں نے کوشش کی. تو اس سے کم از کم آپ کا اپنا ضمیر بھی مطمئن ہوگا کہ چلیں میں نے تو جو میرے بس میں تھا, انسٹیڈ آف کہ ہم جو گلے شکوے کرتے ہیں, کمپلین کرتے ہیں کہ یہ ایسا ہے وہ ویسا ہے, لیکن آپ اپنے طور پہ کیا کر رہے ہیں,
ब्लेम गेम से कैसे निकलें, क्योंकि ये भी एक सिलसिला बड़ा हमारा चल रहा है जिसकी वजह से हमारी जो स्किल्स हैं वो भी दब रही हैं. जब आप किसी प्रोडक्टिव काम की तरफ नहीं आते ना, आपका जहन नहीं चलता है, फिर आपके जहन में ऐसी चीज़ें ही आनी है. ब्लेम गेम चलेगा फिर आप बजाय के अपने कंट्रीब्यूशन के आप कहेंगे ये ऐसा प्रॉब्लम, वो वैसा, ये उसने ऐसा कर दिया, इसने वैसा कर दिया, मुझे आगे नहीं बढ़ने दे रहा, मेरा काम को आगे नहीं चलने और दे रहा. शायद हम लोग अपनी नाकामियों को और कह लें कि अपनी वीकनेसेस को छुपाने के लिए भी हम ये काम कर रहे होते हैं. जब आपके पास कुछ करने को नहीं होता तो फिर आपने ऐसे ही करना है, फिर आपने इल्ज़ाम तराशी करनी है, फिर आपने ऐसे ही काम चलाना है. तो जिसने कुछ करना है वो कहते हैं ना उसका काम बोल रहा होता है. उसको बोलने की भी या ढिंडोरा पीटने की भी ज़रूरत नहीं है. एक दिन उसका काम लोगों को बताने के लिए काफ़ी होता है. और जिस आदमी ने कुछ नहीं करना, जिसके पास कुछ नहीं है, वो फिर ऐसे ही काम चलाते हैं. सही. हमारी यूथ जो माशाल्लाह से इस वक्त काबिल है, पढ़ी लिखी है, स्किल्स के हवाले से बात करें तो टैलेंटेड है, लेकिन फिर भी हमारा ये जो एक कीमती एसेट हमारा है, ये हम देख रहे हैं कि बहुत बड़ी तादाद में इस मुल्क को छोड़ के जा रहे हैं. अब ये भी उन्हें एक डायरेक्शन ना देने की वजह से वो यहाँ पे मायूस हो गए. तो इस सिलसिले को हम कैसे रोक सकते हैं कि उनकी इस मायूसी को दूर किया जाए, उनके जो स्किल, जो टैलेंट है उसको इसी पाकिस्तान के अंदर यूटिलाइज़ करते हुए ना सिर्फ उनको कामयाब बनाए बल्कि इस मुल्क को भी कामयाब बना सके. तो इस ब्रेन ड्रेन को कैसे रोक सकते हैं? सबसे पहले तो तालीमी इदारे, वेरी इंपॉर्टेंट, जो हमने पहला हमारा टॉपिक था. जो तालीमी इदारे हैं उनका बहुत बड़ा किरदार है. चले वालिदैन का भी है, लेकिन असल में जो बच्चे का माइंड बन रहा होता है ना, अब इसमें अगेन वही बात कि जब हम कंपेयर करते हैं जो ऐसे अच्छे कंट्रीज़ हैं उनके साथ एजुकेशन सिस्टम को, तो एजुकेशन सिस्टम जब आपका अच्छा होगा उसमें बच्चे को पता चलेगा कि इसमें मुझे सिर्फ ये डिग्री के लिए, मार्क्स के लिए नहीं मैं ये पढ़ रहा हूँ, कल को मुझे प्रैक्टिकल लाइफ में इसका ये फ़ायदा होगा. तो वहाँ पे जो टीचर्स पढ़ा रहे हैं, सबसे पहले तो उनकी खुद की डायरेक्शन या सोच सही होना ज़रूरी है. सही है, तब वो आगे ट्रांसफ़र करेंगे ना. तो अगर वो बाय खुद चांस या बाय चॉइस टीचर बना हुआ है, अब ये फिर बड़ा मैटर करता है. चलें, ये तो एक खैर टॉपिक ही अलग है, इस पे फिर कभी मौका मिला तो बात होगी कि बाय. अच्छा, मैं एक चीज़ और कहता हूँ, आपने कहा ना कि बाय चॉइस, आप बाय चॉइस नहीं भी आए हैं टीचिंग प्रोफेशन में, ठीक है, अच्छा आ गए हैं, तो अब वो चीज़ें तो अडॉप्ट करें. हाँ, एटलीस्ट अपनी जिम्मेदारी समझ लें, उसको अडॉप्ट कर लें. तो अगर आप हादसाती तौर पे आ गए हैं तो एटलीस्ट आपके पास कितनी जनरेशन्स हैं, वो जो भी आपका सवाल भी है कि कैसे हम उनको पॉजिटिव कर सकते हैं, तो इसमें टीचर्स का बहुत बड़ा किरदार है. अगर वो उनको डायरेक्शन सही देंगे, प्रॉपर गाइड करेंगे, तो फिर वो देखेंगे कि हम अपनी सलाहियतों को पाकिस्तान में रह के कैसे बरोकार ला सकते हैं. सबसे पहले तो कह लें कि इस चीज़ की निशानदेही है ना कि हर किसी में के हर फर्द है मिल्लत के मुकद्दर का सितारा, वो कैसे है. अब वो हर शाइनिंग स्टार को पॉइंट आउट करना, फिर उसको एक हौसला देना, उसको एक डायरेक्शन दिखाना, तो फिर ऐसा पॉसिबल होगा. और मैं ऑन रिकॉर्ड ये बात कर रहा हूँ कि ऐसा नहीं है कि यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ ही नहीं है, लेकिन राइट जॉब फॉर राइट पर्सन वाली जो बात है ना, यानी डिग्री अगर आपने इलेक्ट्रिकल में की हुई है, आपको उसके अकॉर्डिंग नहीं जॉब मिल रही, आप उसके ऑपोजिट किसी प्रोफेशन में चले, नौकरी तो मिल रही है ना, मैं जैसे तैसे करके मैनेज कर लूंगा. तो ये जब चीज़ आ जाती है ना, फिर आपकी ग्रोथ भी नहीं होगी, आप लिमिटेड रहेंगे और आप सेटिस्फाई भी नहीं होंगे. हुकूमत का यहाँ पे क्या रोल है कि वो किस तरह से हमारी यूथ के जो स्किल्स है उसको पॉजिटिव यूटिलाइज करे, अपॉर्चुनिटीज उनके लिए क्रिएट करे? ऐसे कह लें कि इदारे होना ज़रूरी हैं जहाँ पे स्टूडेंट्स के ऐसे क्रैश कोर्सेज हों, शॉर्ट कोर्सेज हों, जो पॉलिसी मेकिंग होती है. अच्छा, मैंने अभी रिसेंटली देखा है पंजाब में कुछ यूथ के लिए लोन जो है उसकी बात हो रही थी, कुछ स्कॉलरशिप की बात हो रही थी. तो क्या ये तो एक लिमिटेड चीज़ है, तो ये अब जो सिर्फ इसके करने से तो जाहिर है नहीं होगा, मुश्किल है, पॉसिबल नहीं हो सकता. असल जिस तरह जो मॉडर्न एरा में अगर आप देखें जिन स्किल्स की ज़रूरत है स्टूडेंट को सीखने की, अगर वो उस पर हम गवर्नमेंट काम करे, पॉलिसी मेकिंग के जो हमारा करिकुलम है उसमें गवर्नमेंट को चाहिए कि वो ऐसी चेंज लाए कि जो ट्रेंड्स, मॉडर्न ट्रेंड्स के मुताबिक है, जो अभी के तकाजे हैं उसके मुताबिक हो. तो ये गवर्नमेंट का काम है. ठीक है. तो फिर यही जो हमारा मैन पावर है या जो मायूस हुआ हुआ है उनको एक डायरेक्शन देना. लेकिन वो पहले तो हमें उस ट्रैक पे आना होगा, फिर ट्रैक पे आके हमें एक टाइम लगेगा ऐसे वो हमें. लेकिन जब आप काम शुरू कर देते हैं तो हम इस चीज़ को नहीं देखते हैं कि वक्त कितना लगेगा,
جب آپ اس ٹریک پہ آ جاتے ہیں تو پھر آپ آٹو پہ کہہ لیں کہ چلنا شروع ہو جاتے ہیں. تو قاسم صاحب کچھ ہمارے پاس منٹ ہے, 1-1.5 منٹ ہے یا 2 منٹ ہے ہمارے پاس. اس میں یہ ایک تو میں پیغام آپ کا لینا چاہوں گی ہمارے ناظرین کے لیے, ہمارے جو آڈینس ہماری یوتھ ہے ان کے لیے. دوسرا یہ کہ لوگ اب نئے ایکسپیریمنٹ کر رہے ہیں, جدت کے ساتھ چل رہے ہیں. ہم ابھی بھی ہمارے یوتھ کے اسکلز اور مینجمنٹ انہی چیزوں میں پھنسے ہوئے ہیں, تو کیا ہم دنیا کے ساتھ مقابلہ کر سکیں گے پھر؟ ڈیفینیٹلی نہیں کر سکتے. اگر ہم اسی وہ کہتے ہیں نا ڈگر پہ چلتے رہے ایسے ہی تو پھر تو آپ مقابلہ نہیں کر سکتے. وہی بات ہے, جب تک کہ آپ اپنے آپ کو چینج نہیں کریں گے, اپنے آپ کو اس کے مطابق جس میں آپ آگے جانا چاہ رہے ہیں نہیں کریں گے, تو اس ٹائم تک آپ وہاں پہ سٹک رہیں گے. تو جو کہ ہم ہیں. دوسرا میں یوتھ کو یا جو بھی ناظرین ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں, میں یہ بھی میسج دینا چاہوں گا کہ ہر چیز آپ دوسروں پہ نہ چھوڑیں. یہ آپ سے بھی پوچھا جائے گا کہ آپ اپنی کیپیسٹی میں رہ کے کیا کر سکتے تھے. تو آپ خود کریں, آپ اپنے طور پہ جو کوشش کر سکتے ہیں آپ کریں, جو اپنے طور پہ اسکل سیکھ سکتے ہیں آپ کریں. تو انشاءاللہ پھر جب آپ اپنے اوپر خود کام کرنا, پرسنل ڈیولپمنٹ پہ کام کرنا شروع کر دیں گے تو ریزلٹس آپ کو انشاءاللہ ڈیفینیٹلی اچھے ملیں گے. والدین کو بھی پیغام دیں کیونکہ ان کا بھی بڑا کردار ہے اس میں. والدین کا سب سے پہلے تو ان کے لیے یہ میسج ہے کہ بچوں کو حوصلہ دیں اور بلا وجہ کی جو تنقید ہے اس سے اوائڈ آپ کریں. تو باقی چیک اینڈ بیلنس رکھیں. آج کے دور میں میں دیکھتا ہوں کہ پیرنٹس نے اس طرح سے چیک اینڈ بیلنس, بچے اگر موبائل یوز کریں, چلیں یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ آپ ان کو نہ دیں, لیکن ایٹ لیسٹ آپ نے دے دیا ہے, کس بھی ایج میں دیا ہے آپ نے, چیک اینڈ بیلنس. لیکن چیک اینڈ بیلنس. بہت شکریہ قاسم صاحب, وقت آپ نے, تھینک یو سو مچ. ناظرین یقیناً آج ہمارے جو گیسٹ ہیں ان سب کا پیغام تقریباً یہی ہو رہا ہے کہ آپ کے جو اپنے ذمہ داری ہے, جو آپ کے حصے کا کام ہے, آپ وہ کرنے کی کوشش کریں تو آہستہ آہستہ حالات جو وہ بہتری کی طرف ضرور جائیں گے. کامیاب زندگی جو ہم سب کا خواب ہے, سپنا ہے, بنیادی حق بھی ہے, وہ ضرور ہمیں ملے گی. ہم کہیں نہیں جا رہے, ایک بریک لے رہے ہیں. بریک کے بعد اگلا ٹاپک بھی بہت اہم ہے, یوتھ سے ریلیٹڈ ہے, ہمارے کامیابی سے ریلیٹڈ ہے, ان ڈیٹیل ڈسکس کرتے ہیں اس بریک کے بعد. ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا ہمارا تیسرا اور آخری ٹاپک جس میں ہم ڈسکشن کریں گے معاشی ترقی, اکانومی کی بات کرتے ہیں. ہر انسان یہ کہہ رہا ہے کہ بڑی مہنگائی ہے, معاشی لحاظ سے دیکھے تو ہمارا معاشرہ جو ہے, ملک جو ہے وہ ترقی نہیں کر رہا. لیکن آج ہم انفرادی سطح پہ بھی اور اجتماعی لحاظ سے بھی بات کریں گے کہ جہاں معاشی ترقی کی بات کرتے ہیں وہاں کاروبار یا ملازمت. اب ان دونوں میں ہمارے لیے بہتر یا بہترین کون سی چیز ہو سکتی ہے؟ ہمیں کاروبار کی طرف آنا ہے یا ملازمت ہمیں کرنی ہے؟ اسی پہ ڈسکشن کریں گے اور اس پہ گفتگو کے لیے مہمان ہمیں جوائن کر چکے ہیں. جی انٹرپرینور ہیں یوسف ذوالفقار صاحب ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ, آپ خیریت سے؟ آئی ایم گڈ, تھینک یو سو مچ یوسف صاحب, وقت دیا آپ نے. یوسف صاحب, کہا جاتا ہے کہ نوکری گھر چلاتی ہے اور جو کاروبار ہے وہ پورا خاندان. کیا یہ بات درست ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ پارشلی ٹھیک ہے, کیونکہ جو کاروبار ہے وہ ایک خاندان نہیں چلاتا, وہ آپ کے ساتھ وابستہ جتنے بھی لوگ ہیں, جو آپ کے ٹیم ممبرز ہیں, جو آپ کے امپلائیز ہیں, آپ کے کولیبریٹرز ہیں, پارٹنرز ہیں, وہ تمام لوگوں کا ایک قسم کا رسک جو ہے وہ شریک ہو جاتا ہے. ایک گھر تک محدود نہیں ہوتا. ایگزیکٹلی. اور نوکری بھی یقینی طور پہ گھر چلاتی ہے, اور لیکن یہ ہے کہ کاروبار جو ہے وہ سنت بھی ہے, اور اس میں برکت کا باعث آپ کا زیادہ ہے, اور اس میں آپ کے ساتھ بہت سارے لوگوں کے رسک جڑتے ہیں. سو وہ ایک خاندان نہیں بلکہ وہ بہت سارے خاندان بے شمار, وہ آپ گھروں کا آپ چولہا جلاتے ہیں. اب ہم فیصلہ کیسے کریں؟ کیونکہ جب ہم موجودہ دور میں جب حالات دیکھتے ہیں یا کچھ لوگوں کی موٹیویشن میں بھی کچھ ایسے تضاد آ جاتے ہیں کہ ہمارے لوگ گھبرا جاتے ہیں کاروبار کی طرف آتے ہوئے کہ نقصان ہوگا, نفع کیسے ہم حاصل کریں گے, یا بہت بڑی انویسٹمنٹ ہوگی. تو اب ہم درست فیصلہ کیسے کریں موجودہ دور کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ کاروبار کو ترجیح دینی ہے یا ملازمت کو؟ دیکھیں, اس میں میری رائے یہ ہے کہ اگر ہم ترجیح دینے پہ آئیں, ہر بندے کی ایک کیپیسٹی ہوتی ہے. سو اگر وہ تمام لوگ جو آج کے دور میں نوکری کر رہے ہیں, اگر وہ کاروبار کو ترجیح دیں گے تو کاروبار چلیں گے کیسے؟ ہمارے جیسے لوگ. ایگزیکٹلی. لیکن اس میں یہ ہے کہ بیسکلی میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ہمارا تعلیمی نظام ہے, جو ہماری ایجوکیشن کا ایک پورا ماڈل ہے, اس میں کاروبار کو ترجیح دینے کے لیے جو مواقع, جو فیسیلیٹیٹیو انوائرمنٹ اور جو ایز آف ڈوئنگ بزنس ہے اسپیسیفکلی ان پاکستان, وہ نہیں ہے. سو اگر وہ ہوگی, انٹرپرینورشپ سے یہ ہوگا کہ جابس کریٹ ہوں گی, آپ کے ملک کی اکانومی بہتر ہوگی, اور وہ بہت سارے پروڈکٹس اور سروسز جو ہم باہر سے
امپورٹ کرتے ہیں وہ ہم یہاں سے ایکسپورٹ بھی کریں گے اور اپنی نیڈ بھی پوری کریں گے. سو اس کے لیے گورنمنٹ کو چاہیے کہ ایسا ایک فیسیلیٹیٹیو قسم کا انوائرمنٹ کریٹ کرے کہ جو نوجوان نسل ہے وہ نوکریوں کے ساتھ ساتھ کاروبار کی طرف بھی مائل ہوں. اچھا یہاں پہ نوجوان نسل ماشاء اللہ ہماری بڑی ٹیلنٹڈ. اس سے کب جو ہمارا ٹاپک تھا اسکلس پہ ہم بات کر رہے تھے 65% سے زیادہ ہماری یوتھ ہے اور ماشاء اللہ سے بڑی ٹیلنٹڈ ہے. کیونکہ آپ دیکھیں اب ویسٹ جو ہے وہ آپ کی یوتھ کو کتنی تیزی سے لے رہا ہے. یہ جو برین ڈرین ایک سلسلہ ہو رہا ہے کیونکہ وہ اس سے فائدہ اٹھا رہا ہے لیکن ہم نہیں. اب یہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہماری یوتھ کے پاس وہ ایک پیس آف پیپر ڈگری تو موجود ہے لیکن ملازمت نہیں ہے. کاروبار کی بات کرتے ہیں, کاروبار کرنا چاہتا ہے لیکن اتنے پیسے نہیں ہیں. تو اس میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میری ذاتی رائے تو یہ ہے کہ کاروبار کرنے کے لیے پیسے سے زیادہ شاید ہمت کی ضرورت ہوتی ہے. یہ بہت بڑی بات ہے جی واقعی. میری ذاتی رائے اور میرا ذاتی جو چھوٹا سا تجربہ ہے اس کے مطابق آپ فنڈز جنریٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. دیر آر پیپل جو آپ کے ساتھ پیسے انویسٹ کرنے کے لیے ریڈی ہوتے ہیں. ڈیپینڈ یہ کرتا ہے کہ آپ کا پلان کتنا ورکیبل ہے, کتنا فیزیبل ہے. اور جہاں تک ملازمت کی بات ہے, جیسے آپ نے کہا کہ لوگوں کے پاس ڈگری ہے لیکن ملازمت نہیں ہے. سو ایک ریسرچ ہے جو ہم نے اپنی ایجوکیشن ٹائم میں کی تھی, اس کے مطابق 80% لوگ جو جابس اپنی پرفارم کر رہے ہیں دے آر ناٹ سیٹسفائڈ ود دا ورک دے آر ڈوئنگ. وہ اس کی وجہ کیا ہوگی آپ کی نظر میں؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ لوگوں میں پیشن کی کمی ہے. کاروبار ہو, ملازمت ہو, ایک بندہ جو بھی کام پرفارم کر رہا ہے اس کو وہ دل سے کرنا چاہیے اور اس میں اس کی ایک پرسنل موٹیویشن ہونی چاہیے. بہت سارے آپ کو پتہ ہے کہ موٹیویشن کے فیکٹرز ہیں جو ایکسٹرنل ہوتے ہیں. فار ایگزامپل مانیٹری بینیفٹس لوگ دیکھتے ہیں, آپ کے پرکس دیکھتے ہیں, پریویلیجز دیکھتے ہیں. بٹ میرے خیال سے جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے وہ آپ کی انٹرنل موٹیویشن ہے, ریگارڈلیس آف دا فیکٹ کہ آپ جاب کر رہے ہیں یا آپ کاروبار کر رہے ہیں. تو یہ موٹیویشن ہمیں کہاں سے ملے گی؟ کیونکہ ہم جب سوشل میڈیا کو دیکھتے ہیں وہاں پہ اب ایک عجیب سی انوائرمنٹ فضا ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے. گھر کی جب بات کرتے ہیں, فیملی کو دیکھتے ہیں تو وہاں کچھ اور سچویشن ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہوتی ہے. تو ایک عجیب سی کنفیوژن کریٹ ہے. تو یہ موٹیویشن کدھر سے ہم لیں؟ میرے خیال سے کہ یہ موٹیویشن ہمیں ہمارے ایجوکیشن سسٹم, جہاں پہ جو فرسٹ ہمارا آپ کہہ لیں کہ ایک سورس ہے اپنا شعور پیدا کرنے کے لیے یا ٹریننگ پیدا کرنے کے لیے, ہمارا ایجوکیشن سسٹم انفارچونیٹلی پروگریسو نہیں ہے, بلکہ وہ آج بھی بہت ساری ان پرانی چیزوں کے اوپر وابستہ ہے جن کی وجہ سے ہماری نوجوان نسل میں لیک آف موٹیویشن پایا جاتا ہے. سو اگر ہم اپنا ایجوکیشن سسٹم بہتر کریں گے, وہاں پہ تعلیم تھیوری کے ساتھ ساتھ پریکٹیکل بچوں کو ہم بتائیں گے, پریکٹیکل پروجیکٹس ان کو دیں گے, ان کو شروع سے اس ڈگر پہ لگائیں گے, تو میرے خیال سے کہ اس چیز سے ہم باہر آ سکتے. ایگزیکٹلی سیلف کانفیڈنس کی کمی اس وقت ہمیں دیکھنے کو مل رہی. دیٹس دا ریزن کہ جو ہم جاب کر رہے ہیں وہ ہماری ڈگری کے مطابق نہیں ہے. کاروبار کی طرف ہم جا نہیں رہے کیونکہ وہی سیلف کانفیڈنس کی کمی, ہم ڈرتے ہیں, گھبراتے ہیں کہ پتہ نہیں ہمیں نفع ہوگا یا نہیں ہوگا, ایک بہت بھاری مقدار میں ہمیں نقصان نہ اٹھانا پڑ جائے. تو یہ سیلف کانفیڈنس ایک تو ہمیں لگتا ہے کہ میں جو سمجھتی ہوں, آپ ضرور اس پہ روشنی ڈالیے, کہ والدین کا بھی اس میں بہت اہم رول ہے کہ اگر بچہ ملازمت کی طرف جا رہا ہے یا کاروبار کی طرف جا رہا ہے, سیلف کانفیڈنس, خود اعتمادی جو ہے وہ اس میں ہونا بڑا ضروری ہے. یہ آپ کی بات سے میں 100% ایگری کروں گا. خود اعتمادی والدین کی طرف سے اپنے بچوں کو دینا وہ رول ہے جو فرام دا ویری ڈے ون سٹارٹ ہونا چاہیے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سارے بچوں میں کچھ پرسنالٹی ایشوز آ جاتے ہیں. فیئر آف ڈسکلوجر ہے, ٹھیک ہے, فیئر آف شیئرنگ ہے, وہ ایون اپنے گھر میں اپنے دوستوں سے بہت ساری چیزیں چھپا رہے ہوتے ہیں. سو یہ آپ کی بات سے میں 100% متفق ہوں کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ایون ایجوکیشن میں جانے سے بھی پہلے, اسکول, کالجز, یونیورسٹی سے بھی پہلے والدین کا رول ہے کہ وہ اپنے بچوں کو کانفیڈنس دیں اور وہ ان کے ساتھ ایک دوستانہ رویہ رکھیں جس کی وجہ سے وہ بچے اپنے والدین کو سب سے پہلے ترجیح دیں. سو اس سے یہ ہوگا کہ وہ بچے کل کو کانفیڈنٹ ہوں گے. اگر وہ نہیں ہوگا تو پھر آپ کے سامنے بہت ساری مثالیں موجود ہیں جہاں پہ بچے کیا بہت بڑی عمر تک بھی جا کے لوگ بہت ساری چیزیں اپنے تک رکھتے ہیں جس کا اثر ان کے کریئر پہ بھی ہوتا ہے, ان کی فیملی لائف پہ بھی ہوتا ہے, مینٹل ہیلتھ جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے اس پہ بھی ہوتا ہے. ایگزیکٹلی.
تو ہم یہ بھی سنتے ہیں کہ ماں کی گود جو ہے وہ بچے کی پہلی طرز کا ہے. جی اب والدین سمجھتے ہیں کہ ہم نے بچے کو ایک مہنگے پرائیویٹ اسکول میں ہم نے اس کو ایڈمیشن کروا دیا, اس کا مہنگی مہنگی چیزیں ہم لے کے دے دیتے ہیں, اس کا ایک لیوش قسم کا لگژری قسم کا لائف سٹائل ہے, تو میری ذمہ داری ختم ہو گئی ہے. آئی تھنک یہ والدین کی, مجھے لگتا ہے کہ یہ سب سے بڑی جو غلطی وہ یہاں پہ کر رہے ہیں. یہ بالکل ایسے ہی ہے. اور میں آپ کو اس میں کیونکہ ظاہر ہے والدین کا ایک اینگل ہوتا ہے کہ ہمارے بچے جو ہیں ان کو وہ ہارڈ شپس فیس نہ کرنی پڑے جو ہم نے کی, بٹ یہیں پہ وہ غلط ہو جاتے ہیں. جب انہیں پیمپرڈ کرنا شروع کرتے ہیں. ایگزیکٹلی, میں اگر اپنی پرسنلی بات کروں تو تمام تر فیسلٹیز مجھے ملی اپنی لائف میں, لیکن اس سے پہلے مجھے میرے والدین کی طرف سے ٹریننگ ملی. میں نے پبلک ٹرانسپورٹ میں بھی ٹریول کیا ہے, اور میں نے جو اسٹارٹ اپس کیے اس میں وہ ہارڈ شپس فیس کی. سو بیسکلی اس ٹائم پہ بچوں کو بھی لگ رہا ہوتا ہے کہ شاید یہ والدین ہمارے ساتھ غلط کریں, بڑی زیادتی کر رہے ہیں. ہاں, اس پہ بیسکلی یہ ہوتا ہے کہ جب آپ سکولز میں اور کالجز میں جو کلچر ہے وہاں پہ دیکھا دیکھی کا دور ہے, اور اب جب کہ یہ سوشل میڈیا آ چکا ہے, سو آپ جب دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ فلاں یہ کر رہا ہے, فلاں وہ کر رہا ہے, تو اس سے آپ کے اندر بھی ایک ارج پیدا ہوتی ہے. بٹ یہاں پہ والدین کا جو رول ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ اپنے بچوں کو سپوائل مت کریں اور ان کو تھوڑا سا ٹرین کریں, تاکہ وہ بڑے ہو کے اپنے اون کے اوپر جو پریکٹیکل لائف کی ہارڈ شپس ہیں, اپرچونیٹیز ہیں یا چیلنجز ہیں, ان کو وہ بخوبی فیس کر سکیں. اچھا, ایک اور چیز, کاروبار کے اندر یا ملازمت میں جو کمپٹیشن ہے, ہیلدی کمپٹیشن تو بڑی اچھی بات ہے, لیکن ایسا کمپٹیشن جس میں ہم ایک دوسرے کو گرانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں, یہ کس حد تک خطرناک ہے اور اس کو ہم کیسے روک سکتے ہیں؟ کیونکہ کامیاب تو ہر انسان ہونا چاہتا ہے, وائی ناٹ ہم سب مل کے ہوں, نہ کہ دوسرے کو گرا کے. دیکھیں, اس میں ہمارا جو بیسکلی جو سسٹم ہے وہ کیپٹلسٹ سسٹم ہے, جس کی لاٹھی اس کا اسی کی بھینس, ٹھیک ہے. سو اس میں کمپٹیشن, ہیلدی کمپٹیشن ہونا چاہیے, وہ بہت امپورٹنٹ ہے. چاہے آپ ایجوکیشن کی بات کریں, بزنس کی بات کریں یا جاب کی بات کریں, کمپٹیشن اف ہیلدی از آلویز پروڈکٹیو. جو نیگیٹو کمپٹیشن ہے اس کی بیسک وجہ جو ہے وہ بیسکلی لیک آف فیتھ, لیک آف موٹیویشن. میں اگین پیشن کی بات کروں گا کہ آپ کبھی بھی کسی کو نیچے گرا کے خود اوپر نہیں جا سکتے. سو کچھ قوانین قدرت بھی ہیں جس پہ ایک بزنس ہو یا آپ جتنے بھی تمام جتنے لوگ جنہوں نے دنیا میں کوئی مقام پیدا کیا ہے کاروبار میں یا جابز میں, اگر آپ ان کی پوری سکسیس سٹوری دیکھیں گے تو وہاں پہ آپ کو فیتھ کا ایک ایلیمنٹ ایگزیکٹلی. ہمیں یوسف صاحب بریک کی جانب بڑھنا ہے, بریک کے بعد اس پہ ہم مزید ڈسکشن کرتے ہیں. جب ہم ہسٹری کا مطالعہ کریں گے تو کافی حد تک ہمیں ہیلپ ملے گی, بٹ انفارچونیٹلی اس طرف ہم جاتے نہیں ہیں, تو اس پہ مزید ڈسکشن کرتے ہیں. بٹ اس بریک کے بعد ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا ہمارا تیسرا ٹاپک جس پہ ہم بات کر رہے ہیں معاشی ترقی جو ہے, وہ ہم سب چاہتے ہیں کہ اپنا بینک بیلنس بڑھائیں, لیکن کیسے, کاروبار سے یا ملازمت سے؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے, اور یہ ایک ایسا ہم کہتے ہیں میتھ کا یہ سوال ہے جس کو حل کرنا بڑا مشکل ہو گیا, بٹ ہم کوشش کر رہے ہیں. یوسف صاحب ہمارے ساتھ ہیں. یوسف صاحب مجھے بتائیے گا کہ بہت سارے لوگ, میرے جیسے لوگ اور بہت سارے یہ سمجھتے ہوں گے کہ ملازمت کے تھرو ہم نے ہمارا جو مستقبل ہے نا وہ محفوظ کر لیا ہوا ہے, یا خاص کر جو گورنمنٹ جاب کرتے ہیں وہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم گورنمنٹ ملازمت کریں گے, جاب کریں گے تو ریٹائرمنٹ کے بعد ہمیں پینشن آتی رہے گی, تو ہمارا یا بچوں کا جو مستقبل ہے وہ سیف سیکیور ہو جائے گا. کیا یہ فیصلہ درست ہے؟ میری ذاتی رائے میں یہ بالکل درست نہیں ہے. اس کی وجہ بھی آپ کو ایک قانون قدرت بتا دیتا ہوں. اگر آپ اپنے آس پاس تمام اللہ تعالیٰ کی مخلوقات کو دیکھتے ہیں, جس میں سے اشرف المخلوقات یقیناً ہم ہیں, بٹ ہمارے آس پاس جانور بھی ہیں, پرندے بھی ہیں, ان کے پاس کون سا ریٹائرمنٹ پلان ہوتا ہے؟ ان کے پاس کون سی جاب سیکیورٹی ہوتی ہے؟ ان کے پاس کون سی فائنینشیل سیکیورٹی ہوتی ہے؟ سو یہاں پہ اگین میں بات کروں گا کہ ہم لوگوں کا بیسک پرابلم یہ ہے کہ وی آر ناٹ کلیئر ان آر فیتھ. تو ریٹائرمنٹ میں آئی ایم ناٹ ایٹ آل اگینسٹ ان تمام لوگوں کے جو جابس کر رہے ہیں, بٹ میں معذرت کے ساتھ یہ ضرور کہوں گا کہ یہ تمام وہ ڈر ہیں جو آپ کو محدود کر دیتے ہیں. کیونکہ میرے ابا, میرے والد صاحب بھی یہ کہتے تھے, پتر گورنمنٹ نوکری کر لو, یہ آپ کا مستقبل سیف سیکیور رکھے گا. وہ ان کی بھی یہ سوچ تھی. ایگزیکٹ. اچھا, اس میں اپنے جو ہماری سے پریویس جنریشنز تھی ان کو میں اس لیے بلیم نہیں کرتا کہ ان کے پاس وہ پلیٹ فارمز اور وہ مواقع اویلیبل نہیں تھے جو ہمارے پاس. سادہ لوگ تھے. ہاں, اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک دور میں آپ کے پاس 2-3 پروفیشنز ہوتے تھے, ڈاکٹر, انجینئر, ٹھیک ہے جی, اور یہ سول انجینئر, یہ 3-4 پروفیشنز ہوتے تھے. اب آپ دیکھیں کتنے پروفیشنز ہیں. آپ کی کانٹینٹ کریشن ہے, آپ کی وی لاگنگ ہے, آپ کا آئی ٹی میں کتنا زیادہ پروگریشن ہو چکا ہے.
हमारे इस एक शो के अंदर इतने वो कह लें कि डिपार्टमेंट्स हैं जो इसको सारा डील करना, तो अब बाकी आप दीगर पूरे ऑफिस में देखें कितने ज़्यादा होते हैं। और मैं फिर वो बात कहूँगा कि आप बड़ी से बड़ी नौकरी अगर आपको दस्तयाब हो भी जाती है तो आपको एट द एंड ऑफ द डे एक प्लॉट मिलेगा, आपको कुछ प्रोविडेंट फंड मिलेगा, आपको कुछ बहुत सारे और लवाजमात मिलेंगे, बट क्या दैट इज़ वर्थ कि आप अपनी ज़िंदगी के 30 से 35 साल उस चीज़ को दें। सो मैं उन लोगों के अगेंस्ट नहीं हूँ, अगेंस्ट जो लोग जॉब्स कर रहे हैं, बट ये चीज़ कहना कि जी आपका फ्यूचर सिक्योर हो जाता है, वो सिक्योरिटी आपकी सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात के पास है। और उस पे हम सबका ईमान होता भी है बट एट टाइम्स हम थोड़ा सा डगमगा जाते हैं। तो मैं इस चीज़ से तो बिल्कुल एग्री नहीं करूँगा। तो ये भाई डगमगाने वाला काम हमें बिल्कुल नहीं करना। आपका ज़ाती तजुर्बा या तज्जिया क्या है जब हम अभी हमारी यूथ को देखें, जो स्किल्स उनमें बहुत है माशाल्लाह से, आप तो हमारी यूथ से मिलते हैं, आप उनको ले के चलते हैं माशाल्लाह से, तो क्या समझते हैं कैसे हमें इन्हें एक डायरेक्शन, एक विज़न दें कि बिल्कुल ठीक है अगर सारे कारोबार की तरफ आ जाएंगे तो इदारे कौन संभालेगा, मुलाजमत भी ज़रूरी है, तो किस तरह वो अपनी एक डायरेक्शन, एक विजन जो उनका है उसको वो क्लियर करें कि कारोबार करना है तो उस तरफ वो कैसे है, ना कि एक डर रहे कि मुझे इसमें नुकसान होगा तो मैंने तो भाई कारोबार की तरफ बिल्कुल नहीं आना, मैंने सिर्फ मुलाजमत करनी है। और अगर मुलाजमत भी करनी है तो क्या साइड बिजनेस कारोबार कर सकता है? तो अपना ज़ाती जो आपका तजुर्बा है उसके लिहाज से हमें बताइए। देखें, इंसानी जो दिमाग है वो एक प्रोग्राम की तरह ऑपरेट करता है, उसको जिस तरीके से आप कंडीशन करते हैं वो उतना ही खुलता है, उतना ही वसी होता है, ठीक है। सो इसमें बेसिकली अगर आप देखते हैं तो मिड 90s में जो दुनिया में इंडस्ट्रियलाइजेशन आई, जहाँ पे बहुत बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज और फैक्ट्रीज लगी, बहुत सारे प्रोडक्ट्स बनना शुरू हुए जो हमारी डेली लाइफ का हिस्सा बनते गए, उसके अकॉर्डिंगली एक तालीमी निसाब बनाया गया जो कि हमारे लिए उस टाइम ठीक था। उस वक्त की जो ज़रूरत थी वो ऐसे लोग पैदा करना था जो फैक्ट्रीज़ में, इंडस्ट्रीज़ में, कंपनीज़ में, वो तमाम शोबों में अपने जो रोल्स हैं उनको निभाएं। बट जब हम आज की बात करते हैं, जैसे आपने बात की कि अब अगर हमने मोटिवेशन क्रिएट करनी है, एंटरप्रेन्योरशिप क्रिएट करनी है, हम चाहते हैं कि लोग बिजनेस स्टार्ट करें, हमारे मुल्क की इकॉनमी बेहतर हो, हम लोग सेल्फ सफिशिएंट हों, उसके लिए मेरे पास जो एक सजेशन है वो यही होगी कि जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है उसमें हम जिद्दत लेके आए, उसमें हम प्रैक्टिकलिटी लेके आए, क्योंकि आपकी यूथ का जो दिमाग होगा वो उसी टाइम पे कंडीशन होगा जिस टाइम पे वो अपनी 16 साल से 20-22 साल की तालीम हासिल कर रहे होंगे। तो अगर उस टाइम पे जिद्दत हमारे तालीमी निज़ाम में होगी तो यकीनी तौर पे आपको ऐसे नौजवान नज़र आएंगे जो कि पाकिस्तान में रहते हुए, पाकिस्तानी होते हुए ईलॉन मस्क भी बनेंगे और वो बिल गेट्स भी बनेंगे। फिर बैठ के सिर्फ वो रील पे वो नहीं देखेंगे कि यार मैं बिल गेट बनता, एलन मस्क बनता, मैं भी एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन होता, वो फिर सिर्फ रील तक नहीं रहेगा, वो ख्याली पुलाव नहीं रहेगा बल्कि वो प्रैक्टिकलिटी में भी आ जाएगा। एग्जैक्टली। तो हम जो इकोनॉमी की बात करते हैं, इस वक्त हर इंसान रो रहा है कि भाई बड़ी महंगाई है, लेकिन अब रोडों पे तो मुझे कहीं महंगाई नज़र नहीं आती, वही धड़ाधड़ रश हमें देखने को मिल रहा है, मार्केट्स में भी वही मिल रहा है, बाज़ारों में, मॉल्स में, सब कुछ वही है। आया कारोबार के थ्रू क्या हम हमारी इकोनॉमी को बूस्ट कर सकते हैं, इंडिविजुअली देखें, इनफरादी सतह पे या इज्तिमाई लिहाज से, ये हमारे लिए मुफीद साबित होगा? ये इकोनॉमी के लिए एक गेम चेंजर साबित हो सकता है, क्योंकि अगर हम अपनी इकोनॉमी के करंट मसाइल को देखते हैं तो उसमें एक बहुत बड़ी वजह वो तमाम प्रोडक्ट्स और सर्विसेज हैं जो कि हम बाहर से इंपोर्ट करते हैं। जब हम लोकल लेवल पे अपने एग्रीकल्चर पे, अपनी आईटी सर्विसेज पे, प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरिंग पे, जब हम इन तमाम चीज़ों पे फोकस करेंगे और लोकल प्रोडक्शन स्टार्ट होगी तो हमें बाहर से अशियाए ज़रूरत मंगवाने की जो डिमांड और सप्लाई है वो मैनेज रहेगी, करंट अकाउंट डेफिसिट आपका मैनेज रहेगा और इससे हमारे मुल्क की इकॉनमी बेहतर होगी। और दूसरा इससे ये फ़ायदा होगा कि हमारे मुल्क में जॉब्स क्रिएट होंगी और वो तमाम नौजवान जो आज आपको पता है कि कितना ज़्यादा ब्रेन ड्रेन हुआ और रिसेंटली, और ये सिलसिला जारी है, ये जारी और सारी है, उससे भी इन अ वे हमारी मुल्क की इकॉनमी को एक फ़ायदा ये होता है कि वो तमाम लोग जो बाहर जाते हैं उनके ख़ानदान, उनके वर्सा वो सारे पाकिस्तान में ही होते हैं। सो हमें वहाँ से फ़ॉरेन रेमिटेंसेज आती हैं, बट वही टैलेंट और वही स्किल्स हमारा मुल्क गवा जाता है इस प्रोसेस में कि वो नौजवान यहाँ से एग्जिट कर जाते हैं। तो मैंने जैसे पहले बात की कि गवर्नमेंट को चाहिए कि ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस क्रिएट करें। यहाँ पे जो लोग कारोबार का
इनिशिएटिव लेते जी। हैं उनको आसानियों से ज़्यादा मुश्किलात फेस करनी पड़ती हैं, ऐसे ही। और हर लेवल पे मुश्किलात हैं। ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस नहीं है। अगर आप तमाम दुनिया में उन तमाम ममालिक को देखें जिन्होंने इस चीज़ को अचीव किया है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, तो आपको नज़र आएगा कि उन्होंने कारोबारी शख्सियात के लिए कारोबारी मौाक़े पैदा किए, ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस पैदा किया, फैसिलिटेशन पैदा की। यहाँ पे थोड़ा सा मामला जो है वो उलट है, थोड़ा सा तो नहीं बल्कि काफ़ी ज़्यादा काफी हर्डल ज्यादा है यहाँ पे। हर्डल्स बहुत ज़्यादा हैं जी। लेकिन मैं फिर कहूँगा कि उन हर्डल्स के बावजूद व्हेन देयर इज़ अ विल देयर इज़ अ वे, तो आपको उन हर्डल से भी आपकी ट्रेनिंग होती है। आप सीखते हैं, लर्न करते हैं बहुत कुछ। वो आपका अगर आपको कोई नुकसान हो रहा है या प्रॉब्लम मुश्किलात आ रही हैं तो वो वेस्ट नहीं जाएगा, वेस्ट बिल्कुल नहीं अगर आप उससे कुछ सीख रहे हैं, सबक हासिल कर रहे हैं तो वो बड़ी अच्छी बात है। लेकिन अगर आप उसको कहें कि मुश्किलात है और मुझे यू टर्न लेना है, वो फिर आपकी नाअहली होगी। बिल्कुल ऐसे। ख़वातीन हमारी वो भी हम देखते हैं 50% से ज़्यादा हमारी ख़वातीन हैं, तो यकीनन मर्दों के शाना बशाना वो भी हमें दिखाई दे रही है। तो आया ख़वातीन के लिए कैसी अपॉर्चुनिटीज़ हम क्रिएट कर सकते हैं, क्योंकि वो भी माशी तरक्की में अपना बड़ा अहम रोल प्ले कर सकती हैं। देखें, ख़वातीन के लिए एक तो इक्वल ग्राउंड होना चाहिए। जब हम एंटरप्रेन्योरशिप की बात करते हैं, स्टार्टअप्स की बात करते हैं, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ की बात करते हैं, तो एक तो उनके लिए भी इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ होनी चाहिए। एंड सेकेंडली हमारी जितनी भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके ऑर्गेनाइजेशंस में उनके जो इन्वायरमेंट्स हैं वो फीमेल फ्रेंडली होने चाहिए, जहाँ पे फीमेल्स अपने स्किल्स का, अपने टैलेंट्स का, जिसमें कोई कमी नहीं है, और एट टाइम्स वो मर्दों के बनिस्बत भी बहुत ज़्यादा बेहतर परफॉर्म कर रही हैं डिफरेंट डोमेन्स में, तो उनके लिए एक कंड्यूसिव इन्वायरमेंट क्रिएट होना चाहिए ताकि वो बिला खौफ और बिला किसी हर्डल के अपने स्किल्स और एबिलिटीज़ का बेहतर तरीके से रिजल्ट लेके आ सकें। पैगाम क्या देंगे आप हमारे नाज़रीन को? मैं आपके नाज़रीन को ये पैगाम दूंगा कि हिम्मत मत हारें, ट्राई करें, इनिशिएटिव्स लें, और ये जो बिला वजह के डर, खौफ और हमारी इनसिक्योरिटीज़ हैं, इन इनसिक्योरिटीज़ से बाहर आएँ, इनिशिएटिव्स लें। जॉब में भी इनिशिएटिव्स लें, अगर जॉब कर रहे हैं तो दिल से जॉब करें। मैं इसकी एक मिसाल देता हूँ, अगर आप सुबह सुबह लोगों को दफ्तर जाते हुए देखें तो उनके मूड्स अच्छे नहीं होते, और अगर आप फ्राइडे को देखें तो ऐसे लगता है कि जैसे बहुत सो दिस इज बेसिकली वेरी डिसअपॉइंटिंग। सो यू शुड बेसिकली एंजॉय व्हाट यू आर डूइंग, इनिशिएटिव्स लें, और बाकी वी होप फॉर द बेस्ट इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच, यूसुफ साहब, वक्त दिया आपने, थैंक यू वेरी मच। यकीनन नाज़रीन, देखिए जो प्रोग्राम के आगाज़ में मैं बात करती हूँ, इन्होंने भी वही पैगाम दिया कि आप जब दिन का आगाज़ खूबसूरत करेंगे, आप फेस पे मुस्कुराहट के साथ आप काम को निकलेंगे, जो भी आपकी जिम्मेदारी है आपने उस काम को करना ही करना है। अब आप मुस्कुरा के करें या आप अजीब सी शक्ल बना के करें, लेकिन काम तो आपको करना है। तो बेहतर है कि आप वो खुश दिली के साथ करें, जिम्मेदारी को समझते हुए करें, फेस पे प्यारी सी मुस्कुराहट रखें। आपके घर वाले और आपके कोलीग दोनों आपसे खुश होंगे। तो अगर ये इन्वायरमेंट होगा तो यकीनन आप भी कामयाब होंगे, एक फैमिली में एक अच्छा इन्वायरमेंट रहेगा, आपके कोलीग भी खुश होंगे, और जिस हम माशी तरक्की की बात करें यकीनन वो भी होगी। इसी पैगाम के साथ हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह नेगेबान।